जहां जब न था, राज हक भी किसी पर आया जब न था, राज हक भी किसी पर आया जब न था, जब न था कुछ यहाँ, जब न था कुछ यहाँ था, मगर तू ही तू अल्लाह। अल्लाहु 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 अल्लाहु। ये ज़मीं जब न थी, ये जहां जब न था, ये ज़मीं जब न थी, ये जहां जब न था, चांद सूरज न थे, आसमां जब न था, राज़ हक भी किसी पर आया जब न था, राज़ हक भी किसी पर आया जब न था, जब न था कुछ यहाँ, जब न था कुछ यहाँ था, मगर तू ही तू अल्लाहु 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 अल्लाहु। पाँच मेराज पे अर्श तक मुस्तफा, पाँच मेराज पर अर्श तक मुस्तफा, जब माबूद बंदे में पर्दा रहा, राज हक भी किसी पर आया जब न था, राज हक भी किसी पर आया जब न था, जब न था कुछ यहाँ, जब न था कुछ यहाँ था, मगर तू ही तू अल्लाहु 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 अल्लाहु। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ यूसुफ वाइसरॉय, आपका दोस्त, आपका होस्ट दी मेमन टीवी HD से। आज ईद का तीसरा दिन है और हम यहाँ लाइव आपके सामने मौजूद हैं, ईद की खुशियों के रंग दी मेमन टीवी HD के संग। मेरे साथ हैं को होस्ट रबिया खान। जी रबिया जी, अस्सलाम वालेकुम। और ईद का तीसरा दिन मेमन HD टीवी की तरफ से तमाम अहले पाकिस्तानियों को तहे दिल से मुबारक हो। तो व्यूवर्स, उम्मीद है कि आज का दिन भी आपका बहुत ही अच्छा गुजर रहा होगा। फर्स्ट डे क्या किया, सेकंड डे क्या किया और आज थर्ड डे, आज हमारे साथ आप लोग क्या क्या करेंगे। तो आज का शो बहुत ही एक्साइटिंग होने वाला है क्योंकि हमारे पास मौजूद है, तशरीफ फरमा है बहुत ही ऑनरेबल रिस्पेक्टेबल गेस्ट। तो आइए विदाउट फर्दर वेस्टिंग द टाइम अपने गेस्ट से आपको इंट्रोड्यूस करवाते हैं। रबिया, कल आप कह रही थी कि सेकंड डे जो है वो ससुरालियों का दिन होता है, आज किसका दिन है? आज मुझे लगता है कि देखिए फर्स्ट डे तो घर में होता है, आज मैके वालों का दिन होगा। वेरी गुड जी। नाज़रीन, अगर आप अपने मैके में मौजूद हैं, खवातीन मोस्टली अपने मैके में होंगी, तो अगर आप अपने मैके में मौजूद हैं, हमारा चैनल जो है दी मेमन टीवी HD जरूर देखें, उसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर जरूर करें, ताकि इससे हमारी इस्लाह हो और आप तक अच्छी अच्छी बातें पहुंचे। हम इब्तिदा करते हैं अपने प्रोग्राम की, क्योंकि आपने देखा कि कलाम से इब्तिदा हो चुकी है, अल्लाहु अल्लाहु, और फराज रज़ा जो है उन्होंने इब्तिदा की है। और माशाल्लाह हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, और माशाल्लाह इन्होंने बहुत सारे लोगों के दिल जीते हैं, अच्छे अच्छे काम किए हैं, और इनका ताल्लुक बिल्डर्स इंडस्ट्री से है, और चेयरमैन है अपने ग्रुप के, साथ साथ आबाद के भी चेयरमैन हैं, साथ साथ इन्होंने जो और बहुत सारे सोशल गैदरिंग है, सोशल इवेंट्स हैं, उसमें भी बहुत लीडिंग पोजीशन हासिल की हुई है, और साथ साथ जो है हमारे दी मेमन टीवी HD के प्रेसिडेंट भी हैं जनाब आसिफ समसम साहब। अस्सलाम वालेकुम। सो वेलकम करते हैं आपको। जज़ाकल्लाह, थैंक यू भाई। जिस पोजीशन में माशाल्लाह आए थे आज, अब मेरे ख्याल में 2 दिन से लगता है रमज़ान तो आप थकावट में गुजारी होगी, ईद के दिन भी लगता है आपने कहीं ससुराल, कल सेकंड डे था तो ससुराल गए नहीं गए? देखिए,
سب سے پہلے آپ کا شکریہ کہ آپ نے مجھے موقع دیا، اور میں علی گوڈل کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج عید کے 3rd ڈے، ایسا ہی علی بھائی؟ بالکل، کیونکہ پہلا دن دوسرا دن آپ نے بھی خود ہی کہا کہ کوئی سسرال ہے کوئی میکہ ہے، تو تیسرا دن تو پھر ہمارا ہوتا ہے. میں آپ کو بتا دوں یہ میرے لیے نہیں، یہ سب کے لیے ہے کہ تیسرا دن تو اس بندے کا ہی ہوتا ہے جو سسرال میں ایک دن اور میکے میں ایک دن گزار دیتا ہے. تو آج ہمارا دن ہے اور یہ ہمارا چینل ہے. الحمدللہ مجھے فخر ہے کہ آج ماشاءاللہ جس ہائپ پہ یہ چینل جا چکا ہے، علی گوڈل نے بہت محنت کی، اور مجھے بھی فخر ہوتا ہے. میں ایک ایز اے پریزیڈنٹ میمن ٹی وی پورے رمضان یہ مجھ سے کہتا رہا کہ آپ نے بات کرنی ہے، آپ نے آنا ہے، اور میں اس کو یہ کہتا رہا کہ جی ہم کرتے ہیں مینیج، لیکن وجہ آج میں اس کو بتا دیتا ہوں. میری خواہش تھی کہ اگر اپنا چینل ہے، اپنا سارا سب کچھ ہے، تو موقع دوسرے کو ملنا چاہیے، کیونکہ یہ تو بہت آسان ہے کہ خود کے لیے خود پروگرام کرنا اور خود ہی سب چیز چلانا. تو پہلے دن سے ہم نے ایک میمن ٹی وی کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ ایک پالیسی ہم نے بنائی تھی. ایک تو سیلف پروجیکشن ہم نے کبھی نہ اس پہ بلیو کرتے ہیں، نہ ہم نے کی، اور ہمارا یہ ماننا ہے کہ آپ کا کام بولنا چاہیے. آپ کو نہیں بولنا چاہیے کہ آپ کون ہیں اور آپ کیا کرتے ہیں، آپ کا کام بولنا چاہیے. آج الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک مقام حاصل کیا میمن ٹی وی نے، اور بہت محنت کی علی گوڈل نے اس کے لیے، دن رات محنت کی. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایسی ٹیم کسی کو بھی ملے یا ایسا جذبہ جس جذبے سے یہ میمن ٹی وی کو لے کے چلتا ہے، تو یہ کچھ بھی کر سکتا ہے. تو یہ کچھ بھی کرنے کا مقصد بھی میں ہمیشہ یوں کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا اور اس کو یہ طاقت دی ہے اور بڑی صلاحیتیں دی ہیں. آج جہاز بھی اڑتے ہیں، پانی میں جہاز بھی چلتے ہیں، تو یہ انسان نے ہی تخلیق کیا، لیکن یہ عقل اس کو اللہ تعالیٰ نے دی، اس نے استعمال کی، اور تو اللہ نے اس کو موقع دیا. آج اس نے بڑی محنت کی، اور جیسے میں نے کہا کہ چند الفاظ یہ تھے کہ ہم نے کہا تھا کہ سیلف پروجیکشن نہیں ہوگی، نیگیٹو رپورٹنگ نہیں کریں گے ہم، چاہے کتنا بھی ہمارے ساتھ کوئی. ابھی انہوں نے ایک واقعے کا ذکر کیا کہ کوئی صاحب ہیں، انہوں نے تھوڑا سا میڈیا کو تنگ کرنا آسان نہیں ہے آج کے دور میں، تو میڈیا کو انہوں نے تنگ کیا، تو میں نے ان کو یہی رپلائی کیا کہ کوئی بات نہیں، ہم آگے کا سفر جاری رکھیں، ہمیں رکنا نہیں ہے، ہم چلتے رہیں. اور یہی پالیسی ہے کہ لوگوں کی اچھی بات کو آگے بڑھانا ہے، لوگوں کی اچھی بات آگے موٹیویشن کرنے کے لیے دوسرے لوگوں کو پھیلانی ہے. نیگیٹو بات یا کمزوریاں ہر انسان میں ہیں، سب میں ہیں، کوئی بھی کمزوریوں سے خالی نہیں ہے، لیکن کمزوریوں کو ہائی لائٹ نہیں کرنا. ہم نے وہ پوائنٹ اسکورنگ نہیں کرنی جس سے کسی کی دل آزاری ہو، جس سے کسی کی ہم عزت پہ بات آئے. تو ہم اس کے باوجود کہ باقی ان جنرل تو الگ بات ہے، اگر خود پہ بھی کوئی بات ہے تو ہم نے اس چینل سے اس کا جواب کبھی نہیں دینا، اور اپنے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، اپنے شہر کے لیے اچھی بات کرنی ہے، اچھی بات پھیلانی. اور آج اسی وجہ سے میمن ٹی وی کے لیے اس پورے، میں کراچی کی اس لیے بات کرتا ہوں کہ کراچی میں اتنی اپروچ ہے ابھی کہ کراچی تک ہی کور ہے. پورے کراچی کا کوئی ایسا طبقہ نہیں ہے یا کوئی ایسا شعبہ نہیں ہے جس میں میمن ٹی وی کا ایک رول نہیں ہے، اور میمن ٹی وی کی وہاں پہ موجودگی یا اس کی پریزنٹیشن نہیں ہے، یا میمن ٹی وی کو وہاں رسپیکٹ نہیں ملتی. بلکہ اب آج یہ ٹائم ہے کہ کوئی بھی اب ایونٹ ہونے جاتا ہے تو یہ گواہی علی خود دے گا کہ اس کو پہلے سے کہا جاتا ہے کہ آپ نے اس کی کوریج کرنی ہے، اور یہ اسی لائن پہ ہم نے چلنا ہے، یہی ہماری لائن ہے. اور کوشش کرنی ہے کہ اچھی بات پھیلائیں، اچھی بات چلائیں، چاہے وہ کمیونٹی کی ہو، چاہے وہ انڈسٹری کی ہو. آج الحمدللہ جسے آپ نے کہا کہ میں اس وقت چیئرمین ہوں ایسوسی ایشن آف بلڈرس اینڈ ڈیولپرس پاکستان کا، اور یہ اس ملک کی انتہائی اہم ترین ایسوسی ایشن ہے. یہ کوئی نارمل کوئی ٹریڈ باڈی نہیں ہے جو ڈی ٹی او کے تحت ہوتا، تو ہم بھی ڈی ٹی او کے تحت ہیں، لیکن اس ایسوسی ایشن کی بہت بڑی ذمہ داری ہے، پاکستان کا ایسیٹ ہے. اور اس ایسوسی ایشن کا یہ فخر ہے کہ اوورسیز پاکستانی کی 35 to 40% جو سیونگ ہوتی ہے، جو فورن ایکسچینج ہوتا ہے، وہ ہمارے سیکٹر میں آتا ہے. یہ ہمارا فخر ہے، اور اسی ایسوسی ایشن کا یہ ماننا ہے
کہ ہم پروٹیکٹر ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ ذمہ داری دی ہے کہ ہم ملینس آف جاب کے پروٹیکٹر ہیں. اگر ہم کسی، یہ ہم اکثر کہتے ہیں اور اس لیے کہتے ہیں کہ کہنا پڑتا ہے اگر کوئی اگر نہ سمجھے تو بالکل صحیح ہے. یہ کہنا پڑتا ہے کہ اگر ہم آپ کی کسی غلط پالیسیز پہ یا آپ کوئی غلط قانون بنائیں اور ہم اس پہ احتجاج نہ کریں تو ویری نیکسٹ ڈے کراچی کی اور صوبے کی چورنگیوں پہ مزدوروں کی تعداد بیلچے اور کدالے لے کے سینکڑوں کی تعداد میں کھڑی ہو جاتی ہے. اتنا فاسٹ ریئیکشن ہے. تو ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ قدر کرنی چاہیے ان لوگوں کی جو اس شہر میں لوکل انڈسٹری کو بھی چلاتے ہیں. قدر کرنی چاہیے ان لوگوں کی اس شہر میں جو آپ کے ٹیکس کلچر کو بھی فروغ دیتے ہیں. قدر کرنی چاہیے ان لوگوں کی جو ان اتنے مشکل ترین حالات کے باوجود اپنی انویسٹمنٹ پاکستان میں رکھ کے کام کرتے ہیں. بالکل صحیح ہے. صحیح. تو بھائی ساتھ ساتھ آصف سمسم سے تو ہماری کانورسیشن جاری و ساری رہے گی، بٹ ساتھ ہی ساتھ میں اپنے دوسرے بہت ہی رسپیکٹیبل آنریبل گیسٹ سے آپ کو انٹروڈیوس کرواتی ہوں. تو بھائی ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے دی میمن ایچ ڈی چینل کے CEO، نام تو سنا ہوگا، علی گوڈل صاحب. ویلکم. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. عید کا تیسرا دن بہت بہت مبارک ہو. تھینک یو. سب سے پہلے میرا آپ سے کوشچن ہے کہ عید کا تیسرا دن کس طریقے سے مناتے ہیں علی گوڈل صاحب؟ کس طریقے سے مناتے ہیں ہم تو عید کے تینوں دنوں، چاہے وہ 14 اگست، ہم تو کمیونٹی کے لیے اور چینل کو آگے بڑھانے کے لیے کام کرتے ہیں اور فیملی جو انتظار کر رہی ہوتی ہے. اسی طرح تینوں دن بھی ہمارے والے ڈیز ہوتے ہیں. میمن ٹی وی اپنے گھر کو، اپنے چیزوں کو چھوڑ کر بالکل پورا اسٹاف، پوری ٹیم جو ہے وہ یہاں موجود ہوتی ہے. آج عید کا تیسرا دن ہے اور یہاں پہ ہمارے جو HOD ہیں شمیم الدین، ہم نے ان کا نام رکھ دیا شمیم قادری صاحب. تو ماشاءاللہ وہ پورے رمضان ادھر عبادت میں رہے لیکن میمن ٹی وی کی، اور انہوں نے جو خدمت کی ہے میمن ٹی وی کی، اور وہ کس لیے کی ہے؟ وہ آپ لوگوں کے لیے کی ہے. یہ لائیو آنا اتنا آسان نہیں ہے. اس وقت بج رہے ہیں 9 اور لائیو 3rd ڈے، اور جو آج 12 تاریخ ہے. میں اس لیے آپ کو ریوائز کرا رہا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ ہم اس وقت لائیو موجود ہیں. اگر آپ اپنی گھڑی اٹھا کے دیکھیں گے یہی ٹائم ہو رہا ہوگا. تو ہمارے ساتھ موجود ہیں اور تھوڑا ماحول جو ہے وہ تھوڑا پاکستان کی ترقی اور کراچی کی ترقی اور خوشحالی کے لیے آصف سمسم صاحب نے بات کی ہے. تو میں آصف سمسم صاحب سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اب جیسے آپ نے کہا کہ آپ جیسے میمن ٹی وی کا ایک موٹیو رہا ہے کہ آپ کسی کو نیگیٹو پورٹری نہیں کریں گے یا اپنی پرچار نہیں کریں گے. ایز اے پریسیڈنٹ آپ کی یہ پہچان ہے. تو میں نے یہ دیکھا کہ ایز اے آباد جیسے آپ چیئرمین ہیں تو کچھ باقی ایسے ہوا ہے پاسٹ میں کہ جیسے ہی کوئی چیئرمین بنتا ہے یا کوئی چیزیں ہوتی ہیں تو آتے ہیں اپنے پروجیکٹ کو لے کے، اپنے پروڈکٹ کو لے کے. تو آپ بھی کر سکتے ہیں، اس میں کیا ہے؟ دیکھیں میں آپ کو بڑی اہم بات ہے اور یہ ہم سوال میرا جائز ہے سر، بہترین مطلب اہم بات ہے اور لوگوں کو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پتہ ہونا چاہیے کہ جب اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی عہدہ دیتا ہے اور یہ پبلک کا آفس ہے، ٹھیک ہے، پبلک آفس ہم اس سینس میں کہتے ہیں کہ یہ اس پوری انڈسٹری کا ہیڈ ہوتا ہے، ایک باپ کی حیثیت رکھتا ہے چیئرمین آباد. تو جب آپ چیئرمین بنتے ہیں تو آپ کے پاس صرف اپنے گھر کی، اپنے پروجیکٹ کی ذمہ داری نہیں ہوتی، آپ کے پاس اس پورے ملک میں اس انڈسٹری کی ذمہ داری ہے. اور ہمارے بڑے ہمیشہ کہتے ہیں، جب میں نے حلف اٹھایا تھا آباد میں تو ہمارے ایک بزرگ آئے وہاں پہ، مفتی عبدالرحیم صاحب، انہوں نے بڑا سخت الفاظ میں یہ مجھ سے باتیں کی کہ اب جب تم چیئرمین ہو تو تم اس کے بھی چیئرمین ہو جو تمہیں اچھا لگتا ہے اور تم اس کے بھی چیئرمین ہو جو تمہیں اچھا نہیں لگتا، اور 24 گھنٹے آپ کا فون بند نہیں ہونا چاہیے. دوسری بات یہ کہ آپ مسلمان کے بھی چیئرمین ہیں، آپ ہندو کے بھی چیئرمین ہیں، آپ کرسچن کے بھی چیئرمین ہیں، کوئی تفریق آپ نہیں کر سکتے. لہٰذا آج سے آپ پہ اتنی ساری ذمہ داریاں ہیں کہ آپ کا تھوڑی سی نیگلیجنسی یا تھوڑا سا آپ کا سست ہو جانا، آپ اللہ کو سخت ترین جواب آپ کو دینا پڑے گا. تو میرا یہ ماننا ہے کہ جب بھی آپ کو کوئی پوزیشن ملتی ہے تو آپ کی ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں. آپ کو ڈرنا چاہیے، آپ کو گھبرا جانا چاہیے، اور میں گھبراتا حالات سے نہیں ہوں، میں وقت سے بھی نہیں گھبراتا. لوگ جانتے ہیں جو آصف سمسم کو نہیں اپنے ادارے کی پہچان ایگزیکٹلی. اور آج جیسے آپ نے کہا اور بھی چیئرمین آتے ہیں، دیکھیں ہر آدمی کا، ہر چیئرمین کا اپنا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. جو بھی چیئرمین آئے یا آتے ہیں یا آئیں گے، جو وہ بہتر سمجھتے ہیں اپنے طور پہ وہ امپلیمنٹ اس کو کراتے ہیں. ہم بھی 30 سال سے میں اس
सेक्टर में हूँ, 4 साल आप मेरे साथ कराची चैम्बर में भी रहे, जब मैं चेयरमैन था इसी सेक्टर का कराची चैम्बर में, 4 साल मैंने गुजारे, सितंबर तक था मैं लास्ट। एग्जैक्टली। फिर इसके बाद FPCCI में इस वक्त भी इत्तेफाक की बात है कि इस वक्त भी पूरे पाकिस्तान में इस सेक्टर का मैं चेयरमैन हूँ, ठीक है। तो और 4 साल पहले भी मैं 4 बार पहले भी मैं कर चुका हूँ। तो ये चीज़ें हमको रियलिटीज़ पता है, हमें अपनी पोजीशन पता है, हम कहाँ से हमने स्टार्ट दिया हमें पता है, हम भूलने वाले लोग नहीं हैं। मैं समझता हूँ आज भी मेरी टीम में वही लोग हैं जब मैं बिल्कुल ही जीरो पे था, तो आज भी वो मेरी टीम है, और जब आज अल्लाह ने पोजीशन दे दी तो भी मेरी टीम आज भी वही है, ठीक है। हम जिस इत्तेफाक से मैं और आप, हम आज 30-35 सालों का साथ है हमारा, 1987 की एग्जैक्टली, बल्कि समझ ले कि 35 साल ऑलमोस्ट हो गए, तो ये हमारा साथ है, तो आज भी हम साथ हैं ना। तो जीत किसकी है? मैं कहता हूं कि अगर किसी बंदे को आपने पहचानना है जिंदगी में, तो आप उसको ये चेक करें कि उसकी टीम कितनी जल्दी चेंज होती है। अगर उसकी टीम बहुत जल्दी फौरी चेंज होती है तो फिर थोड़ा सा एहतियात, थोड़ा एहतियात करना चाहिए, मोहतात रहना चाहिए। ये मैं मजाकन कह रहा हूँ कि नंबर जब चेंज होते हैं तो मैं वैसे ही उनको छेड़ता हूँ अपनी टीम के, मतलब हमारे जो जिनसे राब्ते होते हैं कि मैं आपसे बात नहीं करूँगा। वैसे तो आप फोन उठा लिया करते थे, अब भी अगर अब अननोन नंबर आता है तो उठा, मैं सारे नंबर उठाता हूँ, मैं तो मिस कॉल को भी रिप्लाई कर देता हूँ। वो कहता है जी गलती हो गई थी, मैंने कहा बात कर ही लो, जब मैंने मिला दिया। माशाल्लाह मैं थोड़ा सा पॉलिटिक्स की तरफ एक सवाल करूंगा। माशाल्लाह आपके साहबजादे मुश्तबा जी समसम, उन्होंने एक, आपने उनको जिम्मेदारी दी कि फील्ड में उतरे, आपने अपने कंधे से उतार के इनको पब्लिक में भेजा कि आप जिम्मेदारी लें, और इलेक्शन में कैंपेन की, माशाल्लाह एक यूथ को इन्होंने इंट्रोड्यूस किया आपने, तो एज ए किसी झंडे के नीचे क्यों नहीं आए? देखें, पहली बात तो ये कि मैं कभी राजी था ही नहीं कि ये पॉलिटिक्स में आई। मैंने उसको रोका था, मैंने उसको कहा था कि पॉलिटिक्स इस काबिल नहीं है, या ये वो इन्वायरमेंट नहीं है। लेकिन एजुकेशन तो पॉलिटिक्स में ली है। एजुकेशन तो बैरिस्टर है ना वो, ठीक है, वो लॉयर है, ठीक है, उसने लॉ किया, इंग्लैंड से ही लॉ किया, इंग्लैंड से ही बारेट किया उसने वहाँ से, तो ये सारी चीज़ें तो अपनी जगह पे थी। लेकिन कहने का बात ये कि मुझे ये अच्छा लगा कि मैंने तो इसलिए मना किया कि मैं बाप हूँ, और कोई भी बाप अपना बाप के पास क्या होता है, मेरा सबसे बड़ा बेटा ही है, तो मैं उसको कैसे झोंक सकता हूँ किसी उसमें। तो मैं बड़ा खिलाफ था कि पॉलिटिक्स में आना चाहिए, लेकिन जब उसकी मैंने विल देखी, मुझे लगा कि मैंने हमेशा उसकी बात का, उसकी ख्वाहिश का एहतराम किया। जब विजन भी ब्राइट है, मैं हमेशा कहता हूँ, देखिए बच्चों का, ये सबके लिए मैं कहता हूँ कि बच्चों को कुछ केसेस में ऐसा हो जाता होगा कि मिस हो जाए आपकी कैलकुलेशन, लेकिन बच्चों को आपने जो अच्छी बात है वो तो हर बाप बताता है, कोई भी हो, चाहे वो पढ़ा लिखा हो चाहे ना हो, लेकिन एक लिमिट तक आके आपने उसको होल्ड करना चाहिए, फिर उसको आपने प्ले करने का मौका देना चाहिए। तो मैंने उसको अलाउ किया इस वजह से कि मुझे लगा कि ये चाहता है, तो मैं एक लिमिट तक उसको समझाया, लेकिन बाद में मैंने इसको रोका इसलिए नहीं कि जब अगर उसकी ख्वाहिश है तो उसको लड़ने देना चाहिए। और जहाँ तक रही कि किसी पॉलिटिकल पार्टी का, मैं इस टाइम कहता हूँ हमेशा, ठीक है ना, आप झंडे के नीचे कहते हैं, तो हम इस टाइम इसलिए नहीं कहते कि देखें हमने जो सारी ज़िंदगी, जो मैंने अपनी प्रैक्टिकल लाइफ की बात कर रहा हूँ, जब से मैंने बिजनेस शुरू किया, काम शुरू किया, एक तो ये हमेशा से मैं कहता हूँ कि नौकरी से अच्छा बिजनेस, चाहे आपको 500 रुपये महीने के मिले, लेकिन नौकरी से अच्छा बिजनेस, क्योंकि उसमें आपको मौके मिलेंगे। लेकिन नहीं तो फिर नौकरी भी ठीक है, लेकिन नौकरी तो आपका घर चलाता है, बिजनेस आपकी नस्ल चलाता है। एग्जैक्टली। तो मैं, आप सीखते हैं ना, जैसे मैं आज रोज सीखता हूँ। आज अल्लाह ने चेयरमैनशिप दी, आबाद की, लेकिन फिर भी आज भी जब मैं जाता हूँ तो रोजाना मैं कोई ना कोई चीज़ सीख के आता हूँ। तो इंसान को मौका मिलता है, उसमें नौकरी में उसकी लिमिटेशन होती है कि ये लाइन ड्रॉ है, उस लाइन के इधर रहना है, इस लाइन के उधर नहीं जाना। जब आप बिजनेस करते हैं तो कोई बॉर्डर नहीं है, पूरा समंदर आपका है, आप कितना तैर सकते हैं, आपका स्टेमिना कितना है। तो स्टेम का मैं आपको बता था कि जैसे पॉलिटिकल पार्टी क्यों ज्वाइन नहीं की, तो मेरा ये मानना है कि अभी उसको थोड़ा सा चीज़ें पता होनी चाहिए कि क्या ठीक है, क्या, वो उसको फैसला खुद करना चाहिए। मेरी नॉमिनेशन पे किसी पॉलिटिकल पार्टी में नहीं जाना चाहिए, मैं उसको किसी पार्टी में जाके रख दूं, ये मैं मुनासिब नहीं समझता। आप सेल्फ मेड ना, आप फ्री हैंड उसको दें, उसको प्ले करने दें। और मैंने इलेक्शन में उसको लड़ने की इजाज़त इस शर्त पे दी कि आप किसी पॉलिटिकल पार्टी का हिस्सा नहीं बनेंगे। इसका मतलब ये कभी भी नहीं है, कहीं भी नहीं है कि हमारी पॉलिटिकल पार्टी के हवाले से कोई नेगेटिव राय है। हम हमेशा सबकी इज्जत करते हैं, तमाम पार्टीज की इज्जत करते हैं, लेकिन मैं
समझता हूँ कि उसको पहले कुछ थोड़ा ये एक तरह से उसकी ट्रेनिंग थी जो उसने किया और बहुत अच्छा परफॉर्म किया, आप सबने देखा जबरदस्त। जी, तो आसिफ साहब आपने ये तो अच्छी बात की कि आपने जैसे एक अच्छा फादरहुड आप अली भाई देख रहे हैं, कह रहे हैं कि सब उनसे मुझसे भी कुछ पूछ लें, मुझसे भी कुछ बात करें। बहुत ही एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है मेरे माइंड में, मैं ये पूछना चाहती हूँ कि आप CEO हैं माशाल्लाह से मेमन TV HD के, तो आपका क्या ड्रीम है, आप मेमन TV को कहाँ लेकर जाना चाहते हैं? वैसे तो कामयाबी की तरफ रवा दवा है, तो आपका क्या ड्रीम है मेमन TV को लेकर? मेरा ड्रीम है इंशाल्लाह इसको मेन स्ट्रीम मीडिया तक लेकर जाना, और ये इंशाल्लाह वाइड चैनल होगा, मेमन कम्युनिटी की नुमाइंदगी करेगा और साथ साथ तमाम कम्युनिटी को सर्व करेगा, क्योंकि मेमन का विजन है तमाम लोगों को सर्व करना। मेमन ने हमेशा तमाम इंडस्ट्रीज के अंदर भी पूरी कम्युनिटी, आज पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी जो है ना वो मेमन है, तो मेमन का चैनल क्यों ना हो मेन स्ट्रीम पे। बिल्कुल। और हमारे जैसा प्रेसिडेंट यहाँ मौजूद है, उन्होंने हमेशा एक विजन दिया था पॉजिटिव, और मेमन TV वाहिद चैनल है। आप देखें रमजान ट्रांसमिशन में जितने भी गेस्ट आपको आज दिखाई देंगे तो वो गेस्ट हैं जो किसी मेन स्ट्रीम पे भी नहीं जाते। बड़े बड़े बिजनेसमैन जो है ना मेमन TV पे क्यों आना पसंद करते हैं कि पॉजिटिव वे है, कम्युनिटी का मैसेज दुनिया भर में जाता है, यूथ मोटिवेट होती है, और ये हमारे लिए काम भी है, सदका जारिया भी है। बिल्कुल। हमारी यूथ के नक्शे हमारे जो बड़ों के काम, तो उसको देख के हमारी यूथ जब आगे बढ़ेगी, उनके काम को फॉलो करेगी, तो ये हमारे लिए सदका जारिया होगा। नाजरीन, सॉरी मैं काटूंगा, नाजरीन मैंने कल आपसे हमने यही बात की थी कि अली गोडल जो है वो पूरा रमज़ान और ये ईद के दिन सिर्फ इतनी सी बात है कि अपनी वालदा, इनकी वालदा हॉस्पिटल में, आप सब उनके लिए दुआए सेहत करें कि उनकी वालदा जल्द सेहतियाब हो जाएं, लेकिन वो मेमन TV को अपनी दूसरी माँ मानते हैं और इन्होंने दोनों को टाइम दिया है, वालदा को भी। और आपने देखा होगा कि ग्रुप पे इन्होंने पिक्चर लगाई और उसमें एक मेरा हार्ट टची जो एक सीन था, उनकी वालदा ने इनके सर पे हाथ रख के जो दुआ दी है ना, हमेशा कि भाई अल्लाह ताला तुझे सर पे हाथ तरक्की दे, बरकत दे। तो ये बरकत का ही नतीजा है कि आप लोग हमें देख रहे हैं, हमारे साथ हमारे प्रेसिडेंट और चेयरमैन वो मौजूद हैं, ये सिर्फ आप लोगों की जीत है और दुआ करें। अली भाई कुछ अपनी वालदा के बारे में बताएं कि क्या हुआ था और किस तरीके से आपने टाइम मेमन TV को दिया, आप वालदा को भी टाइम दे रहे हैं, यहाँ से बैठे बैठे आप चीजें भी करते हैं अरेंज। मुझे यकीन करें बड़ा फख्र महसूस होता है कि इंसान की सोच अच्छी हो, नीयत अच्छी हो ना, तो अल्लाह पाक की मदद होती है उसके साथ। बेशक। और मैं जो काम कर रहा हूँ, सबसे पहले तो मेरी पूरी टीम अल्हम्दुलिल्लाह, और जो मेरे डायरेक्टर है शमीमुद्दीन, उन्होंने कंधे से कंधा मिला के मेरा साथ दिया, मैंने उनको गले लगाया चामरात को भी, कि अली गोडिल अकेला कुछ भी नहीं है, पूरी टीम वर्क होता है, हमेशा आसिफ भाई कहते हैं। और टीम के अंदर जो बंदा, जॉब तो सब करते हैं, काम तो हर बंदा पैसों के लिए काम कर रहा है, कुछ लोग होते हैं जो मुखलिस होकर अपनी हद से ज्यादा, अपनी कहते हैं ना इस्तिताअत से ज्यादा जो लोग सर्व करते हैं, तो वो लोग दिलों में भी जो मुकाम पैदा करते हैं। तो शमीम भाई ने अल्हम्दुलिल्लाह आज ईद के तीसरे दिन भी आप देख रहे हैं, 3 दिन में कहता हूँ पूरे रमजान में, मैं तो डेली फजर के बाद भी थोड़ी देर के लिए जा रहा था, मैं भी घर में इफ्तार नहीं कर पा रहा था, न सहरी कर पा रहा था, लेकिन वो शख्स तो 3 दिन गया। मेरी दूसरी टीम में सादिक भाई हैं, यही बेचारे सोते थे फिर काम करते थे, तो ये टीम वर्क था और इसमें अल्लाह की ऐसी मदद आई। हॉस्पिटल के मामलात हैं तो वहां पे भी ऐसी अल्लाह की मदद है कि कुछ लोगों की, कुछ दोस्तों की जिम्मेदारी है, टाइम टू टाइम तमाम चीजें मैनेज हो रही हैं और अब तक अल्हम्दुलिल्लाह सारी चीजें चल रही हैं। बस अल्लाह पाक मेरी वालिदों को दोबारा से सेहतियाब करे और चलते फिरती हो जाएगी तो मैं टेंशन फ्री हो जाऊंगा और इसी काम पे इंशाल्लाह आगे बढ़ते रहेंगे इंशाल्लाह। तो कहते हैं ना, थिंक बिग, ड्रीम बिग एंड हैव बिग, तो अली गोडिल उसी की ही मिसाल है। तो आइए लेके आपको चलते हैं अपने बहुत ही काबिल सिंगर की तरफ। फराज साहब से हम रिक्वेस्ट करते हैं कि प्लीज, फराज भाई से एक रिक्वेस्ट है, मैंने कल भी की थी कि माँ मुझको झुलाओ ना झुलाओ, फराज भाई या जिम्मी भाई जो भी करिए अच्छे से पेश करना चाहें तो मुझे खुशी होगी। बिल्कुल चलो ठीक है, नहीं जिम्मी को भी ले लेते हैं, आप फराज भाई और जिम्मी भाई दोनों के लिए आजा जिम्मी, बिल्कुल जिम्मी भाई के लिए चलो भाई चेयर तो भाई स्पेशली ये दे दें। सॉन्ग डेडिकेट होने वाला है। जब तक गाना सेट हो रहा है तो मैं अब कुछ कहना चाह रहा हाँ, मैं जब तक ये सेटिंग हो रही है, एक तो भाग की बात सुनी, फिर इतना खूबसूरत इनका बंद बांधना है जुमलों का माशाल्लाह। मेरे साथ क्या करते थे कि जब कोई 30-35 साल का आदमी एक्सपीरियंस वाला बात कर रहा हूँ ना, तो उसका तजर्बा पीछे बोल रहा होता है। इतना खूबसूरत इन्होंने बंद बांधा और ऑनेस्ट है। सबसे बात ये दोनों शख्सियत जो है अपने शहर के साथ, अपनी कौम के साथ, अपने मुल्क के, और इन्होंने आसिफ भाई के बारे में फराज भाई हर मजहब की बात कर दी इन्होंने यार अल्हम्दुलिल्लाह, और बिल्कुल अपने रब को हाजिर और नाजिर जान के कि देखिए अच्छे वक्त में तो हर शख्स साथ होता है। जब इंसान का वक्त अच्छा होता है ना, हमेशा एक मिसाल भी है कि अच्छे वक्त वो होते हैं। जब एक मोबाइल से मैंने सफर का आगाज किया था तो मेरे चंद वेल विशर थे, उसमें आसिफ भाई भी अल्हम्दुलिल्लाह वो शख्स है। रियल एस्टेट की जब बात की जाए ना, तो मैं एक नॉर्मली काम करता था रियल एस्टेट, गोल्डन मार्केटिंग एंड रियल एस्टेट के नाम से।
आसिफ भाई ने उस वक्त भी, यूसुफ भाई भी मेरे साथ है, कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एक बहुत बड़ा इदारा जिसमें तमाम इंडस्ट्रियल तमाम वो लोग आते हैं जो कि बिलियनर है। आसिफ भाई ने हमें मौका दिया, मुझे कहा यहीं से सीखोगे, तो अपनी तमाम सब कमेटी में मैं साथ रखा। आज रोटरी क्लब हो, प्लैटिनियम के भी माशाल्लाह प्रेसिडेंट है। तो जहां जहां आसिफ भाई साथ होते हैं ना, सबसे बड़ी बात है कि अपने से नीचे, और हमें भी यही कहा कि हमेशा अपने से नीचे वालों का हाथ थामो। जब आप अपने से नीचे वालों का हाथ थामोगे ना, तो आपको वो रात बड़ी सुकून से नींद आएगी। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम जहां भी हैं, तो इन तमाम हमारे बड़ों की मोटिवेशन, इनकी सपोर्ट, इनका साथ कि आप आगे बढ़ो। आज आबाद के भी चेयरमैन है, हमें साथ लेकर चलते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत डाउन टू अर्थ है माशाल्लाह। आसिफ भाई आपने देखा 4 साल पहले जब हमने फुटपाथ से लाइव नशरियात की थी इफ्तार की, जी याद होगा आपको? जी याद है। जब वो कोविड चल रहा था और मॉल बंद हो गया था, जी मतलब वो एक टची माहौल वो था ना सीन कि यार हम क्या कर रहे हैं, हम ये सोच रहे थे कि यार हम क्या कर रहे हैं, घर बार छोड़ के ये कर रहे हैं। मतलब आप आज वो देखें उस वो विजन मिशन और आज का रिजल्ट। अच्छा, हमारे नसीब में देखे दोनों आसिफ, एक हमारे प्रेसिडेंट आसिफ समसम, एक आसिफ मजीद साहब, माशाल्लाह। दोनों ही आसिफ जो मेरी जमात के प्रेसिडेंट है, उन्होंने भी 2009 से मेमन फेडरेशन से हमेशा अपने साथ रखा और आज भी अनकंडीशनल जिस तरह आसिफ भाई हैं, वो मेरे नसीब में कहता हूँ ना कि कुदरती आसिफ का बड़ा साथ है। दोनों आसिफ ऐसे गोल्डन मिले कि नायाब जो होते हैं ना डायमंड, अल्हम्दुलिल्लाह दोनों का मेरा ऐसा साथ है। और आज भी कहते हैं कि अली गोल्डन आगे बढ़ो, कोई भी काम हम पीछे तुम्हारे साथ है अल्हम्दुलिल्लाह। ये बहुत बड़ी बात होती है कि अनकंडीशनल किसी का सपोर्ट, और हमेशा हमें ये खुशी होती है, दिल मुतमईन है कि हमने पॉजिटिव काम किया। वो आसिफ भाई खुद कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाह कि इनको जो एक होती है ना कि इंसान से उम्मीद होती है, उससे बढ़ के हमने कोशिश की है। और आज ये खुद कहते हैं कि मुझे फख्र है मेमन टीवी पे हमारी पूरी टीम पे, अल्लाह ताला बरकत अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन ये जो हमें एक सेटअप है ना इस वक्त तमाम बिल्डर्स के साथ, तमाम हम चाहे तो बहुत कुछ इससे अचीव कर सकते थे, लेकिन आज भी हमारा फोकस तो यूट्यूब फेसबुक भी नहीं था। हमारा अगर ये होता ना तो आज एक नॉर्मल व्लॉगर भी यूट्यूब से पैसे कमा रहा है। हमने यूट्यूब फेसबुक पे भी फोकस नहीं किया, हमने कम्युनिटी को जोड़ा। दुनिया भर में जहां जहां मेमन कम्युनिटी, बिजनेस कम्युनिटी आबाद है, वो मेमन टीवी अली गोल्ड को जानती है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी वालिदा की दुआ मैं हमेशा कहता हूँ, तो ये अल्लाह का बड़ा करम है, वरना हजारों सब्सक्राइबर वालों को लोग नहीं जानते। लेकिन वजह पुल का किरदार हमने अदा किया। अब जाके इस विजन को आगे लेकर जाना है, चाहे वो यूट्यूब की दुनिया हो, चाहे फेसबुक की दुनिया हो, सोशल मीडिया का दौर है। लेकिन हमने प्राइवेट इसको पैसों के लिए नहीं बनाया उस वक्त भी, जितना हमारे पास वेल इक्विप्ड है, हमारे पास तमाम फैसिलिटीज मौजूद है, लेकिन हमने कम्युनिटी को जोड़ा। आज दुनिया भर में हमारे पैगाम अल्हम्दुलिल्लाह। फराज भाई की बात थोड़ी कट रही थी। नहीं, मैं तो माशाल्लाह खुद बड़ा महसूस किया मैंने। इन्होंने जो कौम और मजहब की जो बात करी ना, ये बेहतरीन पैगाम है अल्लाह रसूल का, जो हमारे शरीयत के भी एतबार से बात की जाए तो आसिफ भाई ने बहुत खूबसूरत बात करी। अम्मा जान के लिए गाना एक फराज भाई मैं माजरत चाहता हूँ, हमारे शमीम भाई जो हैं, जी वो जो हमारे एचओडी हैं, वो पीछे से हमें इशारे कर रहे हैं कि खुदा के वास्ते अब ब्रेक ले लो। अच्छा, तो नाजरीन मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद, इसके बाद माँ वाले सॉन्ग के बाद ब्रेक पे। अच्छा, तो माँ का झूला झूला दें आप। ठीक है, झूला झूलाना है। अच्छा जी, सबसे पहले सबको अस्सलाम वालेकुम और ईद मुबारक। अली गोडिल साहब ने कहा है कि माँ के लिए गाना, तो माँ से बड़ी तो कोई हस्ती नहीं है, और माँ एक वाहिद ऐसी शख्सियत है जो इंसान दिल में सोचता है कि मेरी माँ सबसे अच्छी है। तो ये एक अशार सर की तरफ से, सर की मम्मी के लिए और मेरी तरफ से मेरी मम्मी के लिए, हम सब की तरफ से, कि फन से फनकार जिंदा, दौलत से हर इंसान जिंदा। फन से फनकार जिंदा, दौलत से हर इंसान जिंदा। दौलतमंद वही है इस जहां में जिसकी अब तक माँ जिंदा। खुशी और गम सहती है, फिर भी ये चुप रहती है। अब तक किसी ने ये जाना
माँ ये क्या कहती है, तेरी उंगली पकड़ के चला, ममता के आंचल में पला माँ, मेरी माँ मैं तेरा लाडला, माँ ओ मेरी माँ मैं तेरा लाडला। सर आपकी फरमाइश, मुस्कुराहट भी चाहिए। मुझको झुलाओ ना झूला रे माँ, मुझको झुलाओ ना झूला, ओ माँ मुझको झुलाओ ना झूला रे माँ, मुझको झुलाओ ना झूला, झूला रे ओ माँ मुझको झुलाओ ना झूला रे माँ, मुझको झुलाओ ना झूला। जन्नत मेरी है पाँव तेरे, कौन है इनकार करे, जन्नत मेरी है पाँव तेरे, कौन है जो इनकार करे, मैंने जो कुछ कहा दरगुजर ना करो, अपनी माँ को खफा उम्र भर ना करो, झूला हाँ झूला हो झूला हाँ झूला देना, और माँ सबको झूलाओ ना झूला रे माँ, मुझको झूलाओ ना झूला, जरा बोले हिलाओ माँ झूला रे, ओ माँ मुझको झुलाओ ना झूला रे माँ, मुझको झुलाओ ना झूला। दुनिया में पहली मोहब्बत माँ से होती है, पहली दफा मैंने प्यार किया, पहली दफा एतबार किया, पहली दफा मैंने प्यार किया, पहली दफा एतबार किया, अब तो मुश्किल में हूँ मैं तो तेरे, सर पे हाथ रखो मेरी प्यारी माँ, झूला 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 देना, ओ माँ सबको झूलाओ ना झूला रे माँ, मुझको झूलाओ ना झूला, झूला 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 झूला
اپنے گھر کا خواب تو ہر انسان دیکھتا ہے، لیکن خوابوں جیسا گھر کہاں ملتا ہے؟ اور اگر ملتا بھی ہے تو ٹول پلازا سے بھی دور، اتنا آگے کہ خواب ہی دم توڑ جائیں۔ لیکن رکیں، آپ نے خواب دیکھنا بند نہیں کرنے، کیونکہ میں آج آپ کی اس مشکل کو آسان کر دوں گی۔ میں آپ کو بتاؤں گی ایک ایسے پروجیکٹ کے بارے میں جہاں بکنگ کروانے سے آپ کے خواب جی اٹھیں گے۔ فلک ناز گروپ، ان کا نیا پروجیکٹ فلک ناز گرین، جہاں میں آج موجود ہوں۔ تو پھر آئیں اندر چلتے ہیں۔ فلک ناز گروپ ایک جانا مانا اور قابل اعتبار نام۔ ان کا ہر پروجیکٹ اسٹیٹ آف دا آرٹ ہوتا ہے، ایمنیٹیز ایسی کہ لائف اسٹائل ہی بدل دیں۔ یہ بنا کر دیں گے آپ کو گھر آپ کے خوابوں کی طرح۔ فلک ناز گروپ اپنے بے شمار کامیاب پروجیکٹس کے بعد اب آپ کے لیے لے کر آئے ہیں فلک ناز گرین، وہ بھی شہر کے بیچوں بیچ۔ شارع فیصل کی انتہائی پرائم لوکیشن پر واقع، شمسی سوسائٹی سے متصل، جدید طرز تعمیر کا 4 ٹاور پر مشتمل ایک شاندار شاہکار۔ 3، 4 اور 5 کمروں کے الٹرا ماڈرن اپارٹمنٹ، جہاں اپارٹمنٹ کی بیلکنی سے ہو پورے شہر کا دلکش نظارہ۔ فلک ناز گرین میں موجود ہوں گی ورلڈ کلاس فیسلٹیز، اسٹائلش ریسیپشن لابی، کشادہ کوریڈور، 24/7 سیکیورٹی، کورڈ کار پارکنگ، پارک، کڈز پلینگ ایریا، کشادہ دکانیں، مسجد، فائر فائٹنگ، اسٹینڈ بائی جنریٹر، 40% اوپن اسپیس۔ اس کے علاوہ یہاں موجود ہے جمنیزیم، جاگنگ ٹریک، روف ٹاپ سٹنگ ایریا، ریسٹورنٹ، اور یہی نہیں اور بھی بہت کچھ ہے، کیونکہ یہ ہے فلک ناز گرین۔ فلک ناز گرین میں جاری ہے تیز رفتار تعمیراتی کام، سوئے سن کے دیکھتے ہیں۔ فلک ناز گرین، نیو آئیڈینٹی آف شارع فیصل، جدید اور شاندار طرز رہائش کا حامل، الٹرا ماڈرن لیونگ لائف اسٹائل، آئی اسپیس یو کین کال ہوم۔ شارع فیصل کی انتہائی پرائم لوکیشن، یہاں سے کچھ بھی دور نہیں ہے۔ اسکول، ہاسپٹل، شاپنگ مال، ریسٹورنٹ، ایئرپورٹ، 24 آور ٹرانسپورٹ، گویا پورا شہر ہی نظروں کے سامنے اور دل کے قریب۔ فلک ناز گروپ کا کوئی بھی پروجیکٹ وزٹ کر لیں، ماڈرن لائف اسٹائل کا احساس ان کے ہر پروجیکٹ میں موجود ہے۔ تو اگر آپ بھی اپنا لائف اسٹائل مزید بہتر بنانا چاہتے ہیں تو آپ بھی بنیں فلک ناز فیملی کا حصہ۔ فلک ناز گرین۔ تو ویورز، کیسا لگا یہ پروجیکٹ؟ اگر آپ میں سے کسی کو بھی اپارٹمنٹ بک کروانا ہے تو بکنگ اور دیگر تفصیلات کے لیے ابھی رابطہ کریں۔ فلک مارکیٹنگ۔ فلک ناز گروپ کا ایک اور شاندار جدید گیٹڈ کمیونٹی پروجیکٹ فلک ناز 1 ملیر کیمپ چیک پوسٹ نمبر 5 کی پرائم لوکیشن پر عسکری 5 کے بالمقابل 4 اور 5 کمروں کے سپر لگژری اپارٹمنٹ، کمرشل ایریا، شاپس اور شو رومز۔ بکنگ اور دیگر تفصیلات کے لیے فلک مارکیٹنگ۔ 28 اپریل بروز اتوار کو ہونے جا رہی ہے گراؤنڈ بریکنگ سیریمنی۔ میگا پرل اسپانسرڈ بائی فلک ناز گروپ، ایک زبردست ایونٹ جہاں پر ہوگی آپ سب کے لیے ہائی ٹی اور بہت سارا انٹرٹینمنٹ، تو آنا نہ بھولیے گا۔ فار ڈیٹیل کانٹیکٹ فلک مارکیٹنگ۔ فلک ناز گروپ کی جانب سے تمام اہل وطن کو دلی عید مبارک۔ ہمارے جو ماشاءاللہ ابھی آپ نے بریک سے پہلے دیکھا جو ادھر ماحول بن گیا تھا کہ ہمارے دونوں سنگر بہت سرور میں آ گئے تھے، فراز رضا اور ہمارے جو
बहुत अच्छे अपेयरेंस रखते हैं, बड़े बड़े स्ट्रीम चैनल्स पे आते हैं। जिम्मी सनम, वेलकम करते हैं उनको हम, और इन्होंने बिल्कुल आके जो हमारा साथ दिया है और इमोशनल कर दिया थोड़ा सा। आपने भी देखा कि हम दोनों की आंखों में तो वैसे आंसू आ गए थे हमारे, क्योंकि हमें मौका ही नहीं मिला हमारे गेस्ट को देखने का कि उनकी क्या सिचुएशन है। लेकिन जो माँ का रुतबा है वो हर किसी को अपनी माँ और माँ को अपना बच्चा चाहे काला क्यों ना हो प्यारा होता है, क्योंकि उसी के लिए वही जन्नत है, उसी के लिए वही दुनिया है। तो अपनी माँ की खिदमत करें, क्योंकि आखिर में यही आपके निजात का जरिया बनेगा। बिल्कुल। आसिफ भाई, क्या महसूस किया आपने? वो अब जो कलमात थे, वो जो शायरी है जिससे लिखी है और उसको गाया है और अभी उसको रीटेक किया इन्होंने दोबारा से जिमी ने, तो आप क्या कहते हैं? अब माशाल्लाह अल्लाह ताला ने तो आपको, आपकी वालिदा वालिद को तो जन्नत से नवाजा है माशाल्लाह, तो आप वो फील करते होंगे जब आपके साथ वो दौर गुजरा है, आपको जिस तरीके से पाला पोसा आगे बढ़ा है, क्या कहेंगे? देखिए, मेरी तो माँ बचपन से नहीं है, ठीक है, तो ये मेरे से ज्यादा कौन जानता है कि माँ की क्या इज्जत, माँ की क्या हैसियत और माँ से क्या मोहब्बत होती है। और मैं तो हमेशा कहता हूँ कि जिनके पास माँ है ना, तो कदर करो। और ये अल्लाह ताला की तरफ से एक बहुत बड़ा इनाम है। जैसे आपने कहा कि माँ के तो कदमों के तले जन्नत है, तो ये तो चले एक बहुत गहरी बात है अगर कोई समझे इस बात को कि क्यों माँ के कदमों तले जन्नत है। लेकिन अगर माँ की बाप की दोनों की, मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर माँ बाप की अगर कोई इज्जत नहीं करता ना, तो वो दुनिया में भी रुसवा है और आखिरत में भी जो है उसको आइडिया हो जाएगा कि माँ बाप की कदर करने ना करने वाला कहाँ से खड़ा होगा। तो हमेशा मैं कहता हूँ कि माँ बाप की कदर करनी चाहिए, माँ बाप की इज्जत करनी चाहिए। जिन मुश्किलात में, जिन हालात में वो आपको पाल के बड़ा करते हैं, और जब आप बड़े हो जाते हैं तो उसके बाद आपको लगता है कि ये आपकी काबिलियत है, तो मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ा घाटे का सौदा और सोच यही है कि आपने ये सोच लिया कि आपने कुछ किया। ये एहसान है आपके माँ बाप का जो अल्लाह ताला ने उनके जरिए आपकी परवरिश की, आपको बड़ा किया। तो हमेशा इज्जत करनी चाहिए, मोहब्बत करनी चाहिए और उफ भी नहीं करना चाहिए। बेशक। नाजरीन, अब आपने आप देख रहे हैं कि हमारे साथ बिल्डर्स हजरात हमारे साथ हैं, बिल्डर के जो नुमाइंदा हैं, चेयरमैन हैं आबाद के, वो हमारे साथ हैं। और साथ ही साथ हमने अपने स्टूडियो में बुलाया हमारे गेस्ट, क्योंकि चोली दामन का साथ रहता है बिल्डर्स और रियल्टर्स का, तो हमने दोनों को साथ इस वक्त बिठा दिया है। और ये हमारी दोनों अशखास जो है वो हमारी पाकिस्तान की रियल एस्टेट इंडस्ट्री की बैकबोन है। तो हम वेलकम करते हैं जनाब ऑल कराची रियल्टर एसोसिएशन के प्रेसिडेंट जनाब एम रहमान साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, खुशामदीद। शॉर्ट नोटिस पे आप आ गए सर। थैंक यू, बहुत शुक्रिया आपका। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? शुक्र। तो मैंने तारुफ सही कराया ना कि आबाद और रियल्टर एसोसिएशन ये दोनों एक साथ बैठ गए आज, तो आज धमाका करना है, क्योंकि अभी हमारी जो सिचुएशन है पाकिस्तान की या कराची के रियल एस्टेट के हालात हैं, ये सवाल करेंगे आपसे। क्या पूछना चाहेंगे? जी, मैं यही सवाल आपसे इसको कंटिन्यू करूंगी कि रियल एस्टेट पाकिस्तान की बैकबोन है, तो इसका फ्यूचर आप क्या देखते हैं, कैसा देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आपने मदद किया और आपको ईद मुबारक। इसके साथ जितने हमारे दोस्त हैं, हमारे रियल्टर्स हैं और जो भी अहले पाकिस्तान के, सबको मेरी तरफ से ईद मुबारक। और जैसा कि आपने क्वेश्चन किया कि मुस्तकबिल क्या है, देखिए हमारा मुस्तकबिल रियल इस्टेट के साथ इसलिए जुड़ा है कि अगर आप इंटरनेशनली कैलकुलेशन करते हैं दुनिया की दौलत का, तो उसका 54% रियल इस्टेट के गिर्द घूमता है। सही। तो आप इसको चाहते हुए ख़त्म नहीं कर सकते। अब बिल्डर्स और रियल्टर्स ये एक ही गाड़ी के दो पहिए हैं। बिल्डर्स माल बनाता है, वो टाउन प्लानिंग करता है या हाई राइज बिल्डिंग्स बनाता है, और रियल एस्टेट एजेंट उसको सेल करता है। सही। तो दोनों का चोली दामन का साथ है। कुछ अर्सा से जो हमारे अब अरबाब इख्तियार हैं, पता नहीं किन लोगों ने उनको ये सोच दी कि रियल एस्टेट के ऊपर उन्होंने एक तो बेजा टैक्सेस लगाए और उसके साथ साथ इसको डाउन करने की कोशिश की गई कि इंडस्ट्री को हमने आगे लेके जाना है और रियल एस्टेट को कम करना है। तो अब उनको हम क्या कहें कि रियल एस्टेट के साथ पाकिस्तान की सारी इंडस्ट्री चलती है, बल्कि दुनिया की सारी इंडस्ट्री रियल एस्टेट के साथ जुड़ी है।
ایک جب گھر کی کنسٹرکشن ہوتی ہے تو اس کے ساتھ ساتھ سینکڑوں الائڈ انڈسٹریز، آپ برکس کی لگا دیں، ٹائل کی لگا لیں، سریے کی لگا دیں، یعنی کہ آپ جس روم میں بیٹھیں اس میں آپ دیکھیں اس وقت میرا خیال ہے کوئی 50 کے 60 لائٹ کے ایکوپمنٹس لگے ہیں. تو یہ کنسٹرکٹ ہوا تو یہ لائٹ کے ایکوپمنٹس لگے، اس کے ساتھ جتنی الیکٹرانکس کی آئٹم ہے اس ایک کنسٹرکشن کے ساتھ جڑی ہیں. تو ریئل اسٹیٹ ہی ایک ایسا شعبہ ہے جو ملک کی ساری انڈسٹری چلا سکتا ہے. اب اس کو ضرورت ہے مینیج کرنے کی، اس کو مینیج کیا جائے، ٹیکسز کی جو شرح ہے اس کو کم رکھا جائے تاکہ یہ بزنس پھلے پھولے اور پاکستانیوں کو روزگار ملے. اور میں آپ کی معلومات میں اضافہ کرتا جاؤں کہ ہمارا جو شعبہ ہے پاکستان کا 2nd لارجسٹ جاب پرووائڈر انڈسٹری ہے. اس وقت زراعت کے بعد جو سب سے زیادہ جابس کریٹ ہو رہی ہیں وہ اسی ایک شعبے سے ہو رہی ہیں. اور میں اکثر ذکر کرتا ہوں کہ جو اوورسیز پاکستانی یہاں ریمیٹنسز بھیجتے ہیں اس میں سے 65%، یہ اعداد و شمار بیورو آف اسٹیٹکس بتاتا ہے، اس کا 65% ہماری ریئل اسٹیٹ کی مارکیٹ لے کر آتی ہے. یہ بلڈرز، یہ ڈیولپرز، یہ ریئلٹرز پرائیویٹلی محنت کرتے ہیں، اس میں گورنمنٹ کا کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے. یہ لوگ محنت کرتے ہیں، اوورسیز پاکستانیوں کو راغب کرتے ہیں، وہ انویسٹمنٹ پاکستان میں بھیجتے ہیں اور اسی وجہ سے ملک ادائیگیوں کے قابل بنتا ہے. جیسے کہ آپ دیکھیں کہ 2022 میں $31.4 بلین آئے، اس میں سے اگر آپ 65% کی کیلکولیشن کرتے ہیں تو یہ نیئر ٹو $20 بلین بنتی ہے. تو یہ پیسہ آتا ہے تو بھائی جان آپ ادائیگیوں کے قابل بنتے ہیں، آپ کا ملک سروائیو ہی نہیں کر سکتا. آپ کی خطا کلامی، آپ ماشاءاللہ 3-4 سال سے آپ اسٹرگل کر رہے ہیں. دنیا میں ریئل اسٹیٹ انڈسٹری ریئل اسٹیٹ ریگولیشن اتھارٹی ہے، آپ اپنے آپ کو ریگولرائز نہیں کرا سکے. کتنے سالوں سے کر رہے ہیں، آپ نے گورنمنٹ سے فائٹ کی. پچھلی جو گورنمنٹ گئی ہے انہوں نے آپ کو سبز باغ دکھائے کہ ہم یہ کر دیں گے، ریئل اسٹیٹ میں اتنے گھر بنا دیں گے. جیسے آصف صاحب نے بھی کہا کہ جو پچھلی حکومت تھی انہوں نے ان سے وعدے کی. الیکشن کے ٹائم پہ آتے ہیں، وعدے کرتے ہیں، آباد کے آفس آتے ہیں، ریئل اسٹیٹ کے آفس آتے ہیں، کچھ یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، اس کے بعد جو ہے آپ اپنے آپ کو ابھی تک ریگولرائز نہیں کرا سکے. دیکھیں ہم جو اپنی طرف سے کوشش کر سکتے ہیں وہ ہم کر رہے ہیں. لاسٹ بھی جیسے ابھی آپ نے آباد کا ذکر کیا تو آصف بھائی کا ہمارے اوپر ایک شفقت کا ہاتھ بھی ہے شروع سے ہی. جب وہ کراچی چیمبر میں تھے تو اس وقت بھی ہمارے تمام ایشوز کے ساتھ کھڑے تھے. جب آباد میں آئے تو ہمارے تمام ایشوز کے ساتھ ہوئے. ابھی لاسٹ جو وزیر بلدیات مبین جمانی صاحب جب وہ آباد میں آئے تو ہمارا مقدمہ آصف بھائی نے ان کو سامنے پیش کیا کہ آپ اس کے لیے لیجسلیشن کریں. اور انہوں نے کمٹمنٹ کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ میں کوشش کرتا ہوں کہ کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں کم سے کم ہم ریئل اسٹیٹ ایجنٹس کو امپاورڈ کریں گے، ان کو یہاں پر رجسٹرڈ کریں گے. اب آگے ٹینیور کی بات، اب جب کوئی چیز فائنل مراحل میں آتی ہے تو اس کے بعد جو ہے وہ حکومت چلی جاتی ہے. تو اب اس میں ہمارا قصور کوئی نہیں ہے. باقی آپ نے بتا دی کہ ریئل اسٹیٹ ریگولیٹری اتھارٹی کا لا پاکستان میں بھی لاگو ہونا چاہیے. جیسے کہ دبئی میں چلے جائیں آپ، وہاں پر کوئی بھی لائسنس کے بغیر ریئل اسٹیٹ ایجنٹ اپنا کام سٹارٹ نہیں کر سکتا، باقاعدہ اس کو لائسنس دیا جاتا ہے، اس کے کمیشن کو تحفظ حاصل ہے. اسی طرح یورپ میں بھی ان کا جو برٹش لا ہے، کینیڈا چلے جائیں، یو ایس چلے جائیں، سب جگہ ایک باقاعدہ قانون سازی ہے. آپ کو جانے کی یہاں سے بہت سے لوگ کوشش کرتے ہیں کہ میں یو ایس چلا جاؤں اور وہاں پہ ریئل اسٹیٹ کھول لوں. ایسا نہیں ہے. آپ کو 1 سال انٹرنشپ کرنی ہے، کسی ریئل اسٹیٹ کے پاس بیٹھنا ہے، چاہے آپ کے پاس کتنا ہی پیسہ کیوں نہ ہو. آپ وہاں بیٹھیں گے، 1 سال انٹرنشپ کریں گے، سیکھیں گے، سمجھیں گے، پھر ریرا ٹیسٹ پاس کریں گے، اس کے بعد آپ ریئل اسٹیٹ کھول سکتے ہیں. تو 2-2.5 سال تو آپ کیسے نکل جائیں گے. تو ہمارے یہاں تو بہت سہولت موجود ہے. آصف بھائی آپ مجھے ایک بات بتائیے، ماشاءاللہ آپ چیئرمین ہیں سمسم گروپ کے، آپ اتنے پروجیکٹس ماشاءاللہ آپ نے بڑے بڑے پروجیکٹ بنائے کراچی کے اندر اور بڑے بڑے پوش ایریا میں بنائے. بہت سارے بلڈرز ہمارے موو کر رہے ہیں، چاہے وہ کراچی سے. اب کراچی اور بحریہ 2 الگ الگ ریاستیں ہیں. بحریہ نے اپنا ایک وہ ایسٹ بنایا ہوا ہے، پورا کراچی کا اپنا ایک طرف ہے، لیکن بہت سارے لوگ جو ہیں وہ دبئی اور آگے کی طرف جا رہے ہیں. لاسٹ ایئر سے لے کے ابھی تک پورے سال میں 10 لاکھ جو ہے بزنس مین یہاں سے چلے گئے. کیا کہتے ہیں صبح پہلی میں آپ کو پہلے ایک سوال کا میں جواب دوں. ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کی بات یا ریئل اسٹیٹ سیکٹر کی بات یا ریئل اسٹیٹ ایجنٹ یا بلڈرز، ہم نے یہ اب یہ تفریق ختم کر دی ہے. ہم نے یہ ہم اب کسی کو اپنے سے الگ نہیں کاؤنٹ کرتے. ایک ٹائم تھا کہ ہمارا ایک تھا کہ بلڈرز کا
लाजमी आइडेंटिटी तो रहेगी, जो बिल्डर है वो बिल्डर है, जो रियल एस्टेट एजेंट है वो रियल एस्टेट एजेंट है, लेकिन सेक्टर एक है। हमने काफी सालों से इस पे काम किया है और मिल के काम करने का फायदा हमें ये हुआ कि अब हम बात करते हैं रियल एस्टेट सेक्टर की, और जब सेक्टर की बात करते हैं तो सारे रियल्टर्स जो ऑल कराची के हों, इस्लामाबाद के हों, पाकिस्तान में कहीं के भी रियल्टर्स हों, वो भी, चाहे डिफिकल एरिया वाले हों वो भी, अल्हम्दुलिल्लाह आज ये हमारी टीम है। तो ये क्रॉस जी, ये तफरीक खत्म कर चुके हैं। दूसरी बात आपने कहा कि रियल्टर्स को रेगुलाइज होना चाहिए, रेगुलेट करना चाहिए। तो देखिए रीरा जो बनी थी ना, तो हम उस जमाने में बड़ा हमारा कंट्रीब्यूशन होता था, काम करते थे इस सेक्टर में, तो हम खुद हमारे ही लोगों के मशवरे से ये सारी चीज़ें आगे बढ़ी थी, जिसमें हमने ये एस्क्रो की जब बात करें, यूएई की हम बात करते हैं, एस्क्रो की बात करें, या हम बात करें कि आपके जो लोग हैं वो डिलीवर नहीं करेंगे तो क्या उसमें उसके प्रिकॉशंस क्या होंगे, तो उसमें बड़ा फीडबैक हम लोगों का था, पाकिस्तानियों का। मैं कह रहा हूँ जिस तरह मेरिट से लाइन की हम बात करते हैं ना, खैर हमारी तो फील्ड नहीं है, लेकिन इस सेक्टर में भी पाकिस्तानियों ने बड़ा काम किया यूएई में। हमारा अलमिया क्या है मैं आपको बता दूं, जब हम आज से 20 साल पहले, चूंकि हम आईटी सेक्टर के तो लोग नहीं है, मुझे तो जीरो भी नहीं पता था ना, आज बहुत ज़्यादा काम आता है कंप्यूटर का, ज़रूरत के तहत हम ये सोशल मीडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से काम कर लेते हैं, लेकिन विजन तो था ना। हमने उस वक्त कहा था कि ये जो 20 साल पहले आपने जो ये टैक्सेस लगाए हुए हैं कंप्यूटर की इंपोर्ट पे, कंप्यूटर के पार्ट्स पे, लैपटॉप पे, आप इसको फ्री करें और आप फैसला करें कि आपने आईटी सेक्टर में काम करना है। इंडिया ने काम किया, 20 साल वो हमसे आगे है, इसलिए कि उसने 20 साल पहले ये फैसला किया, अपने लोगों को मोटिवेट किया, अपने लोगों की ट्रेनिंग की। कोई माँ के पेट से तो सीख के नहीं आता। तो आज उनकी 100 अरब डॉलर से ज्यादा मेरे ख्याल से उनकी जो एक्सपोर्ट है इस सेक्टर में है। आप सोचें कि हमारे पास कितना यंग पावर है, हमारे पास जो यूथ की पावर कितनी मजबूत तरीन पावर है। हमारे साथ यूनिवर्सिटी से हर साल लाखों बच्चे जो है ग्रेजुएशन करके और मुख्तलिफ डिप्लोमा डिग्रीज करके वो निकलते हैं। आज आपको एहसास हुआ है, आपको लगता है कि हम 20 साल पीछे चले गए और अब आप काम कर रहे हैं। अल्लाह ताला आपको इसमें इस्तिकामत दे कि आप काम करें, क्योंकि अगर आपने आज भी आईटी को या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को अगर नहीं समझा, पूरी दुनिया उस पर काम करती है, अगर आज भी आपने नहीं समझा तो हम बहुत पीछे रह जाएंगे। लेकिन आज हमें लगता है कि कोई एहसास है कि इस पर काम हो रहा है। इसी तरह आज मैं आपको एक और बात कह के जाऊंगा यहाँ पे कि लोगों को ये अंदाजा ही नहीं है कि आप रियल एस्टेट सेक्टर को आज लात मार रहे हैं, आप ये चलते हुए सेक्टर को। आज जो सरमायाकारी पाकिस्तान में है या जो इन्वेस्टमेंट की हुई है, उनको एक तरह से एक थ्रेट है 7E के नाम पे जी। ठीक है, हमने बहुत जगहों पे बात की, हमने कोशिश की कि रियलिस्टिक बात करें। आज IMF बात करती है कि टैक्स करना होगा अमीरों को और रिलीफ देना होगा गरीबों को, जो मैंने सुना, शायद आपने भी ये सुना हो। ठीक है, तो कोई बुरी बात नहीं है, मगर आप उसमें कुछ लोगों को हमने देखा है कि वो शायद उनकी नौकरी लगाई गई है इस बात पे कि आपने जब भी मौका मिलना है टीवी पे आके ये बात करनी है कि रियल एस्टेट सेक्टर पे, ज़राअत पे तो आप लगा नहीं सके टैक्स, रियल एस्टेट सेक्टर को और मजीद टैक्स करना है। टैक्स तो आप कर चुके हैं और मजीद टैक्स करना है। तो बहुत सिंपल सी बात है, आपको ये आइडिया ही नहीं है कि रियल एस्टेट सेक्टर है क्या, जिसको आपने हमारे पीछे लगाया और जिसने पूरी कोशिश की अपने टाइम में भी लगाने की, लगाया भी। तो मेरा ये मानना है कि अगर आप आज भी अगर होश के नाखून नहीं लेंगे, जो सेक्टर आपकी 72 अलाइड इंडस्ट्री, लोकल इंडस्ट्री की बात करता हूं, उसको चलाता है, जो सेक्टर ओवरसीज पाकिस्तानी की इन्होंने 60% बात की, मैं इन जनरल बता रहा हूं कि जो आपकी रिमिटेंस आती है पाकिस्तान में उसका 40 to 35% हमारे सेक्टर में आता है। मैं पूरे जो रिमिटेंस जो भी आपके पास फॉरेन एक्सचेंज आता है, तो जो सेक्टर आपको फॉरेन एक्सचेंज लेके आ रहा है, आपको अब भी ये समझ नहीं आती। मैं बीइंग अ चेयरमैन आबाद ये बहुत जिम्मेदारी से बात कर रहा हूँ, ये एक अहम तरीन एसोसिएशन है। अगर आज भी आपको इस बात की समझ नहीं है कि ये सेक्टर जो आज यहाँ काम कर रहा है, इन हालात में भी जहाँ डिवैल्यूएशन हो जाती है, यानी यूं समझ ले कि पूरी जिंदगी मेहनत करके मैंने 100 रुपए कमाए थे, तो आज वो वो 35 रुपए हो गए मेरे। तो ये लूडो में जैसे पीछे सांप सीढ़ी का खेल है, 99 से वापस एग्जैक्टली। तो मैं ये कहता हूं कि उसके बावजूद भी हम यहाँ है ना, हम आपने भी जिक्र किया कि 10 लाख से ज्यादा लोग
इस सेक्टर से निकल के पाकिस्तान से जा चुके हैं, पूरी दुनिया जानती है। ये तो अब गूगल का दौर है, आप अभी सर्च करें आपको आइडिया हो जाएगा कि क्या होने जा रहा है, क्या हो चुका है। आज भी अगर हम यहाँ मौजूद हैं, आज भी हम मायूस नहीं हैं, आज भी हम पुरुमीद हैं। तो इसलिए पुरुमीद है कि जब एक बिल्डिंग बनती है ना 1000 गज के प्लॉट पे, जिसका डायमेंशन होता है 75 × 120, ये मास्टर प्लान का एक रूल है। बिल्कुल सही। उस बिल्डिंग पे 150 मजदूरों को 1.5-2 साल तक रोजी मिलती है। उनको मिलती है जो नॉन स्किल है, जो जिनकी स्किल भी कोई नहीं है। ये तो मैंने अभी इनकी बात की है। फिर जो स्किल लोग हैं, जो डिप्लोमा या जो इंजीनियर्स हैं, उनकी अलग बात है। जो मटेरियल वो यूज करता है ना, कम से कम आज का जो बायलॉज है, आज मैं ये कहना चाहता हूँ, आज जो बायलॉज हैं इस शहर के अंदर, उस पे अगर आज हम एक बिल्डिंग बनाते हैं ना, तो जो उसका रेशो है या जो उसके फुट बनते हैं, वो तकरीबन 72 करोड़ रुपए की लोकल इंडस्ट्री से परचेज करता है, वो 1000 गज पे प्लॉट पे। तो पूरी दुनिया में आज मिन्नतें की जाती हैं इन्वेस्टर से, रोड शो किए जाते हैं सफारती सतह पे, और तरगीब दी जाती है कि आप इस सेक्टर में, और किसी सेक्टर में वो परमिशन नहीं देते, आप इस सेक्टर में आए, हमारे पास इस सेक्टर में काम करें, हम आपको पासपोर्ट देंगे, हम आपको रेजिडेंट परमिट देंगे, हम आपको तमाम वो फैसिलिटी देंगे, बल्कि उनसे बढ़ के देंगे जो हमारे सिविलियंस को हैं। हम आपको टैक्स पैराडाइज भी देंगे। आप सोचें कि वो मेहनत में लगे हुए हैं। आज दुबई में रेत थी ना, आज उसने उस रेत में फुट बेचे और अल्लाह ताला ने उनको कामयाब किया। और आज देखें, जो विजन और जो कामयाबी कोई भी हासिल करे ना, हमें मानना चाहिए। आज उन्होंने जिस विजन पे काम किया, आज वो कहां से कहां पहुंच गए। आपके पास होते हुए, आपके पास था, आपने जिक्र किया, ऐसे मैं सैकड़ों लोगों को जानता हूं जो चले गए। लेकिन हम उम्मीद तो नहीं तोड़ सकते। मैं एक बीइंग अ चेयरमैन आबाद में ये तो नहीं कह सकता कि हम मायूस हो जाएं। हम उम्मीद नहीं छोड़ेंगे, हमें उम्मीद है फिर हालात अच्छे होंगे। लेकिन अगर आज भी आपने ये बातें ना छोड़ी या ये इंप्रेशन क्रिएट ना किया कि कोई इंडस्ट्री नहीं चलती अगर रियल एस्टेट चलता है, तो फिर मैं समझता हूँ आपको पता ही नहीं है। आपके पास सबसे बड़ा सरप्राइज तो क्या है, आपकी बॉडी में रियल एस्टेट सेक्टर का कोई नुमाइंदा है ही नहीं जो आपको रियलिस्टिक बात आपको बता सके, जहां से रेवेन्यू जनरेट हो नहीं, जो आपको बता सके कि एक्चुअल क्या पोजीशन है। दूसरी बात ये कि आप ये देखिएगा, आज ये वक्त है, आज ये मैंने जैसे कहा कि दुनिया में तलाश किया जाता है लोगों को कि ढूंढ के लाओ, उनको क्या फैसिलिटी चाहिए वो देते हैं, उनको बोलो हमारे मुल्क में सेक्टर में आके काम करें। और हमारा यहाँ उल्टा है अभी तक कि ढूंढा जाता है कि पता करो कौन है जो इस सेक्टर में काम कर रहा है, उसको छोड़ना नहीं है। तो आप डाउनसाइज करो। आपको मैं आज बता रहा हूँ, जिस तरह 20 साल पहले आपने देर की कि आपने ड्यूटियाँ इतनी बढ़ा के रखी, उस IT की जो इक्विपमेंट थी जिस पे कि हम चल सकते थे, बच्चे आगे बढ़ा सकते थे, लैपटॉप हो गई, जो चीज़ें हो गई, और 20 साल बाद आज आपको ख्याल आया, आज के 20 साल के बाद आप पछताएंगे इस बात पे कि जो बचे कुछ लोग रह गए हैं इनको भी अगर आप भगा देंगे। क्योंकि ये कोई, मैंने जैसे आपसे बात की ना कि ये कोई मामूली बात नहीं है। ये चेयरमैन होता जो आबाद होता है, या आबाद की हमारी जो एसोसिएशन है, ये अल्लाह ताला ने उसको ये एजाज़ दिया है, इस पर एहसान किया है कि उसको प्रोटेक्टर बनाया है लाखों जॉब्स का, कि वो अगर उन पॉलिसीज़ पे काम करें, उन अच्छी पॉलिसीज़ को बनाने में अगर वो कामयाब हो जाएं जिससे इस मुल्क में ये सेक्टर चल जाए, तो आप सोचें कि लाखों लोगों का रोज़गार चलता है। अगर आज भी हमने इसको नहीं देखा, आज भी हमने ये बात की, आप सोचें कि आप कहते हैं IMF को हमने ब्रीफ किया या IMF ने कहा आपको कि आप पे टैक्स लगना चाहिए। तो बहुत सिंपल मैं बात बताता हूँ, ये जो आबाद है ना, आबाद के मेंबर 90% वर्टिकल तामीरात में है। ठीक है, वर्टिकल तामीरात का मतलब है कि 700 फुट से लेके वो 2500-3000 फुट का एक एवरेज फ्लैट बनाते हैं, जिसमें गरीब तरीन बंदा भी जो है वो भी छोटी छोटी अपनी सेविंग करके इंस्टॉलमेंट पे 3 साल 4 साल की इंस्टॉलमेंट पे अपना वो घर आज तक बना लेता था। आज आप कहते हैं कि इसको टैक्स करना है, तो बहुत सिंपल है फार्मूला। मैं एक शूज़ बनाता हूँ, वो 4000 रुपये की मेरी कॉस्ट है, आपने 4000 रुपये अगर मुझसे उस पर टैक्स लेना है तो मैं इसको 8000 प्लस बेचूंगा। सही। तो ये आप मुझ पे नहीं टैक्स लगा रहे, आप पास ऑन कर रहे हैं फिर उस गरीब पे जाके। इतना सा फार्मूला समझना चाहिए कि आप अगर टैक्स इस सेक्टर को करने जा रहे हैं तो ये अयाशी नहीं है, ये
اگر ہم وہ لوگ نہیں ہیں, آباد وہ نہیں ہے کہ 4000 گز کا سوئمنگ پول والا بنگلہ بنا کے ہم نہیں بیچتے, جس کو میں کہوں کہ یہ عیاشی تھی. ہم تو وہ کام کر رہے ہیں جو کام حکومت وقت کا تھا. ہر بے گھر کو, آئین کہتا ہے ہر بے گھر کو چھت فراہم کرنا حکومت وقت کی ذمہ داری ہے. آپ نہیں کر سکتے, ہم مانتے ہیں آپ کے پاس وسائل نہیں ہیں, تو کم از کم وہ پرائیویٹ سیکٹر جو آپ سے کوئی سبسڈی نہیں مانگ رہا, کوئی آپ سے لون نہیں مانگ رہا, اپنی مدد آپ کے تحت ان حالات میں اس مشکل میں کام کر رہا ہے, تو آپ کو اس کو مدد کرنی چاہیے. مجھے یاد ہے, میں آپ کو یو اے کی ایک ایگزامپل دیتا ہوں کہ یو اے میں 2008 کے اینڈ میں بالکل ہی جو ہے جو کہتے ہیں ایک ورڈ ہوتا ہے کہ بلون پھٹ گیا اور مارکیٹ زیرو پہ آ گئی, تو بہت سے لوگ ختم ہو گئے کیونکہ یو اے میں لوکل بائر نہیں. آپ کو دبئی میں آپ کو پتا ہے کہ ان کی لوکل پاپولیشن اتنی نہیں ہے, ورٹیکل میں جاتی بھی نہیں ہے, تو سارے پوری دنیا سے لوگ آتے ہیں, انویسٹمنٹ کرتے ہیں. تو جب وہ ایک طرح سے ان کو کرائسس ان کا شروع ہوا, تو آپ بھی گواہ ہیں, میں بھی گواہ ہوں کہ 4-5 سال کے بعد حکومت نے ان بلڈرز کی مدد کی, ان کو ریوائیول کے لیے حکومت نے کام کیا, ان کو پھر سے زندہ کیا, پھر سے ان کو آن کیا. اور آج آپ دیکھ لیں, آج کی میں بات کر رہا ہوں, ایویڈنٹ پروجیکٹ نہ ہونے کے برابر آپ کو ملیں گے. سارے پروجیکٹ انہوں نے کیری کیے, ٹیک اوور کیے, ان کو فیسلٹی دی کہ کسی طریقے سے وہ اس کو شروع کریں. تو آپ سوچیں کہ ایک پوری حکومت, پوری مشینری اس کام پہ لگ جاتی ہے. آپ سے تو ہم یہ بھی نہیں مانگ رہے, ہم بینگ ایسوسیشن ہم خود کوشش کرتے ہیں, ہم اپنے لوگوں کو بھتوں کی کالیں آتی ہیں, ان کو گولیاں ماری جاتی ہیں, ان کو جان سے مار دیا جاتا ہے, ان کو لوٹا جاتا ہے, ان کو مختلف قسم کے تھریٹس آتے ہیں. ان حالات میں بھی ہم کام کر رہے ہیں نا. ہم آپ سے کیا کرتے ہیں, ہم آپ کے پاس احتجاج کرنے نہیں آتے, ان حالات میں بھی ہم آپ سے مدد مانگنے آتے ہیں. آپ ہماری ہیلپ کریں, تھوڑا سا ہمیں کوشش کریں کہ ان چیزوں سے بچا کے رکھیں. تو آپ سوچیں کہ ان حالات میں بھی جب ہم کام کرتے ہیں, ہم آپ سے کوئی لون نہیں مانگتے, کوئی سبسڈی نہیں مانگتے, اس کے باوجود بھی اگر آپ کو احساس نہیں ہے اور آج بھی آپ یہی بات کرنے جا رہے ہیں, آپ سوچیں کہ 22-23% جہاں انٹرسٹ ریٹ ہو اس میں یہ سیکٹر چل کیسے سکتا ہے. یہ سیکٹر کیا 17 اور سیکٹر ہے وہ بھی نہیں چل سکتے. تو اس حالات میں بھی اگر ہم یہاں ہیں تو آپ کو بجائے اس کے کہ ہمارے کندھے پہ تھپکی دینی چاہیے, آپ روزانہ ایک کوئی نکالتے ہیں, کوئی نہیں مطلب بات شروع کرتے کہ جی اب اس کو اور 100D کی ہم بات کر رہے ہیں, مسلسل یہ بات کر رہے ہیں. عمران خان نے ایک ایمنسٹی دی تھی, جیسی بھی دی, جو بھی دی, ہمارا اس میں کوئی کمنٹ نہیں ہے میرے, لیکن جو ہوئی اور اس سے کوئی بھی اگر کام ہوا, آج اگر وہ پروجیکٹ کمپلیٹ نہیں ہے تو ان کو ایکسٹینڈ کریں. آپ ان سے کہتے ہیں کہ جی وہ ایمنسٹی سے باہر ہو گئے. بھائی آپ سوچیں, ہمیں ملک سے وفا کرنی چاہیے. آپ کو ٹیکس چاہیے نا, ٹیکس بہت ملے گا. آپ نے 7E لگایا, 7E کا کیا حشر ہوا؟ 7E نے آنے والی پلاٹنگ کے اندر انویسٹمنٹ کو ہولڈ کر دیا, کیونکہ یہ ساری وہ انویسٹمنٹ تھی. 7E ان کو جا کے سب سے زیادہ ہٹ کرتا ہے, کیونکہ جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں, جس کلچر میں ہم رہتے ہیں, یہ جوائنٹ فیملی سسٹم ہے. یہاں پہ حکومت کی طرف سے تو کوئی ریلیف نہیں ہے کہ اگر میرا یا جو بھی کوئی نوکری کرتا ہے بندہ, اس کا انتقال ہو جائے تو اس کے بچوں کو کون پالے گا, اس کا کوئی اس سوال کا کسی کے پاس جواب نہیں ہے. تو ہم نے یہ دیکھا ہے اپنی زندگی میں کہ اگر کوئی تھوڑی بہت ان کو سیونگ ہوتی ہے تو وہ کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے سیکٹر میں آ کے کوئی پلاٹنگ میں یا کسی چیز میں وہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں. آج سے 15 سال پہلے کا پورے پاکستان میں آپ چیک کر لینا کہ اگر کوئی 30-35 لاکھ کا پلاٹ کسی نے انسٹالمنٹ میں لیا تھا تو آج وہ 4 کروڑ روپے کا ہوگا. بالکل, آپ اپنے گھر کا بھی چیک کر لینا. بالکل ایسے. تو اگر وہ 4 کروڑ کا ہے, آپ نے اس کو کہا ہے کہ اب اس پہ وہ سالانہ 4 لاکھ روپے ٹیکس اس کو وہ دے گا. اب وہ ہے تو نہیں زندہ, کیونکہ اس نے تو یہ لیا تھا اس سوچ کے ساتھ, کیونکہ دیکھیں ہر معاشرے کا الگ ڈائمنشن ہے. آپ نے سوچ کے ساتھ لیا تھا کہ کل کو میں زندہ نہ رہوں تو میری بچیوں کی شادیاں ہو جائیں گی, میری جو بچے ہیں وہ پڑھ جائیں گے, ان کی فیس ادا ہو جائے گی. یہ سوچ کے آپ نے وہ سیونگ کی تھی. وہ سیونگ اس خاتون کے پاس آج موجود ہے, اور آج آپ اس کو کہتے ہیں ٹیکس دے, تو وہ کہتی ہے ہمیں کہتے ہیں کہ ہمارے پاس تو بجلی کے بل کے پیسے نہیں ہیں. ان سے کہیں کہ اب یہ کریں کہ ہمارے اس پلاٹ میں سے کچھ ہر سال لے لیا کریں, ہمارے پاس کیش نہیں ہے. تو آپ نے یہ جو چیزیں کی, ٹھیک ہے, دیکھیں IMF کے ساتھ آپ کی بات ہوتی ہے, بہت اچھی بات ہے. ہم خود آپ ہم سے مشاورت کریں یا ہمیں بلائیں, ہم آپ کے پاس اگر کوئی سوال ہے ہمارے سیکٹر کے لیے, ہم جواب آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں, ہم کوئی حل آپ کو بتانے کے لیے تیار ہیں. ہماری خواہش ہے کہ آپ تمام وہ چیزیں فلفل کر دیں جو آپ کو IMF کے ساتھ بات کرنے میں تکلیف ہوتی ہے. ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں ہر جگہ, ہر اس مقام پہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں جہاں پاکستان کی بات ہوگی, پاکستان کے فائدے کی بات ہوگی.
लेकिन अगर कोई चीज़ अगर गलत, देखें किसी चीज़ की ट्रांसलेशन गलत हो रही है, किसी चीज़ का आप इंटरप्रेशन गलत जा रही है, तो आप कम से कम ये उसको ठीक तो कर ले। मैं बता रहा हूँ आपको कि ये जो आपने जुमला कहा है उसकी मीनिंग आप अगर गलत बता रहे हैं तो कम से कम उसी से पूछ लें जिससे मुतालिक ये जुमला है, वो आपको सही कर देगा। तो जब तक आप ये सारी चीज़ें नहीं करेंगे, मैं समझता हूँ हम जैसे लोग आते रहेंगे, बातें करते रहेंगे और ये सिलसिला चलता रहेगा। लेकिन ये याद रखिएगा कि आज आप इस सेक्टर में जो काम कर रहे हैं इनको आप टफ टाइम दे रहे हैं, ये चले जाएंगे। इन्वेस्टमेंट वो चिड़िया है, इससे ज़्यादा डरपोक चिड़िया कोई नहीं है। और ये डरपोक होती है, आप डराएंगे ये डर जाएगी, चली जाएगी। फिर एक बार जब चली जाती है तो ये वापस बड़ी, हमारे जैसे मुल्कों में बड़ी मुश्किल से वापस आती है। लिहाजा कदर करें उन लोगों की जो यहाँ काम करते हैं, कदर करें उन लोगों की जो इन हालात में भी पाकिस्तान में खड़े हैं और उम्मीद लगाए बैठे हैं। मैं भी उम्मीद लगाए बैठा हूँ और मैं कहता हूँ अपने लोगों से भी कि उम्मीद नहीं छोड़ना। इंशाल्लाह ये मुल्क है, ये मुल्क बहुत बहुत शानदार मुल्क है। अल्लाह ने इसको हमेशा हिफाजत किया, हमेशा हिफाजत करेगा, फिर से चलेगा। तो इसी उम्मीद पे मैं आज ये मैसेज देना चाहता हूँ कि हमें अपने मुल्क से मोहब्बत करनी चाहिए। चाहे मेरा मकाम, मेरी पोस्ट, आप कहीं भी बैठे हों, आप अथॉरिटी पे हों या आप कोई लेने वालों में से हों, लेकिन आपको सबसे पहले अपने मुल्क। बिल्कुल सही। नाजरीन, मैं हुकूमत वक्त से गुजारिश करूँगा, खुदारा पाकिस्तान पर रहम करें, अपनी पर्सनल गरज जो है ना वो निकालें। आज पाकिस्तान के लिए काम कर लें, पाकिस्तानी अवाम के लिए काम कर लें। आसिफ भाई की आपने बातें सुनी, जो उन्होंने पॉइंट्स बताएं, एटलीस्ट कुछ नहीं तो बिल्डर्स आपको कमा के देता है, पाकिस्तान का रियल एस्टेट आपको कमा के देता है। पाकिस्तान को किसी से कर्जा लेने की ज़रूरत नहीं है अगर आप रियल एस्टेट सेक्टर को इजाज़त दे दें कि ये सारे काम आप करेंगे। लास्ट टाइम चेयरमैन आबाद थे मोहसिन शेखानी साहब, और उनको भी उन्होंने भी एक प्रपोजल दिया था, आप भी शायद उसमें थे, कि हुकूमत को आपने कहा था कि आप हमें राउंड अबाउट टू राउंड अबाउट दे दें, हमारा हर बिल्डर उस एरिया को कवर कर लेगा। बिल्कुल, आपने वो भी इजाजत नहीं। हमने तो यहाँ तक कहा था कि आप जो कच्ची आबादियाँ हैं ना, कच्ची आबादियाँ जब भी बढ़ती है ना तो एक हर पूरी दुनिया में इसका एक फार्मूला है, इसकी लिमिटेशन होती है। जब ये 50% से अबव जाती है ना तो फिर ये शहर के लिए, लॉ एंड ऑर्डर के लिए, तमाम चीज़ों के लिए मुश्किलात क्रिएट होती है, इसलिए कि उनका एड्रेस नहीं होता। और कच्ची आबादी का मतलब है कि कोई एड्रेस नहीं है आपका। हमने तो उनको यहाँ तक ऑफर की कि शहर में जहाँ जहाँ सलम है आप डिसाइड करें, कोई पॉलिसी बनाएं, और वो जो लोग जहाँ आबाद हैं उनको हम उसी इलाके में, उसी जगह कोई ना कोई इनको हम बाकायदा एक तरीके का बना हुआ उनको हम यूनिट बना के देते हैं, और जो बाकी एग्जैक्टली और उस जगह पे हम हाई राइज बना सकते हैं, शहर को खूबसूरत। देखें किसी भी मुल्क में आप जाएंगे ना दुनिया में, जब आप दुबई में उतरते हैं ना या आप सिंगापुर में उतरते हैं, मैं एग्जांपल इसलिए ये छोटी छोटी दे रहा हूँ कि यहाँ अक्सर लोग जाते हैं, बाकी तो पूरी दुनिया में सेम यही बात है। जैसे ही आप एयरपोर्ट से बाहर निकलते हैं, आप गाड़ी में बैठे होते हैं, तो सबसे पहले जो इम्प्रेशन क्रिएट करता है ना आपके दिमाग में उस शहर का, उस मुल्क का, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर और बिल्डिंग्स होती हैं। वो बताती हैं कि ये कितना तरक्की याफ्ता है और कितना ये पसमानदा है। हम बदकिस्मती से यहाँ से जब निकलते हैं हमारे एयरपोर्ट से, तो जो हशर होता है वो आपको भी पता है, हमें भी पता है। तो आप काम करने दें, आप बायलॉज बनाएं, अच्छे बायलॉज बनाएं, जो भी चीज़ें कमी बेशी है हमारे साथ मिलकर पूरा करें। काम बढ़ेगा तो टैक्स खुद मिलेगा। बिल्कुल आप 7 ही लगा के आप समझते हैं कि फिक्स टैक्स पे आप थोड़ा सा टैक्स आप ले लेंगे, लेकिन इसका असर ये हुआ कि आने वाले टैक्स ईयर में आपको हमारा सेक्टर आधा टैक्स भी नहीं देगा। आपने 5 रुपए कमाने के लिए 500 रुपए का नुकसान कर दिया है। ये मैं आपको इसलिए कहता हूं कि हमें ये पता है कि इससे कितना मुश्किलात हैं। इवन ये मुश्किलात DHA को भी हैं, DCK को भी हैं। पाकिस्तान में जहाँ जहाँ भी DHA की स्कीम्स हैं वो भी इसी वजह से हिट हो रही हैं, और सोचना चाहिए हुकूमत को कि इस सेक्टर को कम से कम इस सेक्टर को छोड़ दें। बिल्कुल सही। नाजरीन, बातें माशाल्लाह बहुत हो गई, और हमारा जो आज ईद का दिन है, लेकिन हमें आपको मैसेज देना है, क्योंकि आसिफ समसम साहब आबाद के चेयरमैन हैं, और उनसे आज हमें समझना ज़रूरी था कि पाकिस्तान के हालात इनकी नज़र में किस तरीके से अच्छे हो सकते हैं। हम एक थोड़ा सा सिंगिंग का भी माहौल है, ईद की खुशियों के रंग हैं, दी मेमन TV HD के संग हैं, और हमारे साथ मेहमान अहम रहमान साहब भी हैं। तो हम फराज भाई से कहेंगे कि ब्रेक पे जाने से पहले आप थोड़ा सा एक माहौल बना दें, ताकि ब्रेक के बाद हम दोबारा से कंटिन्यू करें इसको, तो एक दोबारा से एक एनर्जी वाइब्स अच्छी हो।
زبردست. میں تو بڑا انجوائے کر رہا تھا. آصف بھائی کا بڑا ایکسپیرینس ہے اور ان کا بھی ماشاءاللہ. چلیں جی پھر ایک بڑا خوبصورت سا گیت گا دیتے ہیں اور ہمارے ثقافتی سانگ ہے آج کل بڑا مشہور بھی ہے تو آپ کے سامنے. آپ آ جائیں رضوان بھائی. اپنی گاڑی وہ نکالو ساتھ میں جانا تجھ کو بٹھا لو. اپنی گاڑی وہ نکالو ساتھ میں جانا تجھ کو بٹھا لو. مچھلی پلا کھلاؤں تجھے سندھو دریا کے کنارے. مچھلی پلا کھلاؤں تجھے سندھو دریا کے کنارے. ہم سندھ میں رہنے والے سندھ مہمان نواز. کیا بات ہے. ہو جانا رے ہو جانا رے ہو جانا رے ہو جانا رے. او آجا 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 جانا رے. او آجا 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 جانا رے. آنکھوں کی پلکوں میں تجھ کو بٹھائے دل کی باتیں تجھ کو سنائے. آنکھوں کی پلکوں میں تجھ کو بٹھائے دل کی باتیں تجھ کو سنائے. سامنے آ کے بیٹھو جانا سن لو درد ہمارے. سامنے آ کے بیٹھو جانا سن لو درد ہمارے. ہم سندھ میں رہنے والے سندھ مہمان نواز سارے. ہم سندھ میں رہنے والے سندھ مہمان نواز سارے. جانا رے ہو جانا رے ہو جانا رے ہو جانا رے. او آجا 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 جانا رے. او آجا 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 جانا رے. اپنے گھر کا خواب تو ہر انسان دیکھتا ہے لیکن خوابوں جیسا گھر کہاں ملتا ہے. اور اگر ملتا بھی ہے تو ٹول پلازا سے بھی دور, اتنا آگے کہ خواب ہی دم توڑ جائیں. لیکن رکیں, آپ نے خواب دیکھنا بند نہیں کرنے, کیونکہ میں آج آپ کی اس مشکل کو آسان کر دوں گی. میں آپ کو بتاؤں گی ایک ایسے پروجیکٹ کے بارے میں جہاں بکنگ کروانے سے آپ کے خواب جی اٹھیں گے. فلک ناز گروپ, ان کا نیا پروجیکٹ فلک ناز گرین, جہاں میں آج موجود ہوں. تو پھر آئیں اندر چلتے ہیں. فلک ناز گروپ ایک جانا مانا اور قابل اعتبار نام. ان کا ہر پروجیکٹ اسٹیٹ آف دا آرٹ ہوتا ہے. ایمنیٹیز ایسی کہ لائف اسٹائل ہی بدل دیں. یہ بنا کر دیں گے آپ کو گھر آپ کے خوابوں کی طرح. فلک ناز گروپ اپنے بے شمار کامیاب پروجیکٹس کے بعد اب آپ کے لیے لے کر آئے ہیں فلک ناز گرین, وہ بھی شہر کے بیچوں بیچ. شارع فیصل کی انتہائی پرائم لوکیشن پر واقع, شمسی سوسائٹی سے متصل, جدید طرز تعمیر کا 4 ٹاور پر مشتمل ایک شاندار شاہکار. 3, 4 اور 5 کمروں کے الٹرا ماڈرن اپارٹمنٹ, جہاں اپارٹمنٹ کی بیلکنی سے ہو پورے شہر کا دلکش نظارہ. فلک ناز گرین میں موجود ہوں گی ورلڈ کلاس فیسلٹیز, اسٹائلش ریسیپشن لابی, کشادہ کوریڈور, 24/7 سیکیورٹی, کورڈ کار پارکنگ, پارک, کڈز پلینگ ایریا, کشادہ دکانیں, مسجد, فائر فائٹنگ, اسٹینڈ بائی جنریٹر, 40% اوپن اسپیس,
اس کے علاوہ یہاں موجود ہے جمنیزیم، جاگنگ ٹریک، روف ٹاپ سٹنگ ایریا، ریسٹورنٹ، اور یہی نہیں اور بھی بہت کچھ ہے، کیونکہ یہ ہے فلک ناز گرین۔ فلک ناز گرین میں جاری ہے تیز رفتار تعمیراتی کام، سوائے سن کے دیکھتے ہیں۔ فلک ناز گرین، نیو آئیڈینٹی آف شارع فیصل، جدید اور شاندار طرز رہائش کا حامل، الٹرا ماڈرن لیونگ لائف اسٹائل، آئی اسپیس یو کین کال ہوم۔ شارع فیصل کی انتہائی پرائم لوکیشن، یہاں سے کچھ بھی دور نہیں ہے۔ اسکول، ہاسپٹل، شاپنگ مال، ریسٹورنٹ، ایئرپورٹ، 24 آور ٹرانسپورٹ، گویا پورا شہر ہی نظروں کے سامنے اور دل کے قریب۔ فلک ناز گروپ کا کوئی بھی پروجیکٹ وزٹ کر لیں، ماڈرن لائف اسٹائل کا احساس ان کے ہر پروجیکٹ میں موجود ہے۔ تو اگر آپ بھی اپنا لائف اسٹائل مزید بہتر بنانا چاہتے ہیں تو آپ بھی بنیں فلک ناز فیملی کا حصہ۔ فلک ناز گرین۔ تو ویورز، کیسا لگا یہ پروجیکٹ؟ اگر آپ میں سے کسی کو بھی اپارٹمنٹ بک کروانا ہے تو بکنگ اور دیگر تفصیلات کے لیے ابھی رابطہ کریں۔ فلک مارکیٹنگ۔ فلک ناز گروپ کا ایک اور شاندار جدید گیٹڈ کمیونٹی پروجیکٹ فلک ناز 1 ملیر کینٹ چیک پوسٹ نمبر 5 کی پرائم لوکیشن پر عسکری 5 کے بالمقابل 4 اور 5 کمروں کے سپر لگژری اپارٹمنٹ، کمرشل ایریا، شاپس اور شو رومز۔ بکنگ اور دیگر تفصیلات کے لیے فلک مارکیٹنگ۔ 28 اپریل بروز اتوار کو ہونے جا رہی ہے گراؤنڈ بریکنگ سیریمنی۔ میگا پرل اسپانسرڈ بائی فلک ناز گروپ، ایک زبردست ایونٹ جہاں پر ہوگی آپ سب کے لیے ہائی ٹی اور بہت سارا انٹرٹینمنٹ، تو آنا نہ بھولیے گا۔ فار ڈیٹیل کانٹیکٹ فلک مارکیٹنگ۔ فلک ناز گروپ کی جانب سے تمام اہل وطن کو دلی عید مبارک۔ संग تو ہم اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ہمارے ریسپیکٹیبل گیسٹ تشریف فرما ہے رحمان صاحب، جو کہ آل کراچی ریئلٹر کے پریزیڈنٹ ہیں۔ تو ان سے پوچھتے ہیں، عید کا موقع ہے تو سر آپ کی عید کیسی گزری، اور آفیشیل وائف نے آپ کو کیا کھلایا اور نان آفیشیل وائف نے کیا بات کریں؟ ایسا بھی ہے رحمان بھائی؟ جی دیکھیں، گھر پہ جانا آپ نے کیسی عید دیکھیں جیسے نارمل گزرتی ہے۔ سب سے پہلے تو نماز کی ادائیگی کی جاتی ہے، نماز کی ادائیگی کی جا کے جو مسجد میں دوست وغیرہ ساتھ ہیں، ریلیٹیوز ہوتے ہیں، ان سے عید ملی جاتی ہے۔ عید ملنے کے بعد روایتی انداز میں سوئیاں کھائی جاتی ہیں۔ آپ کے گھر میں پکایا کیا جاتا ہے اسپیشل، یہ بتائیں؟ دیکھیں عید کو خاص کر جب چھٹی ہے تو کوکنگ میں خود کرتا ہوں تمام فیملی کے لیے، کیونکہ جو ویکینڈز پہ بھی یا عید کے ایسے موقعوں کے اوپر تو وہ میری طرف سے ہی ہوتی ہے کوکنگ۔ کیا بنایا آپ نے پھر اس عید پہ؟ جو تھا وہ مٹن تھا، اور باقی مٹن کڑھائی تھی، اس کے اور ایک دو ڈشز تھی۔ چائنیز میری اسپیشلسٹی ہے، تو ماشاءاللہ سب ریلیٹیو سے ملا جاتا ہے۔ فرسٹ ڈے تو فیملی کے لیے دیا جاتا ہے، اس کے بعد سیکنڈ ڈے کہاں تھے آپ؟ سیکنڈ ڈے بھی آپ کی طرح ایک پروگرام پہ بلا لیا تھا انہوں نے۔ سسرال اصل میں آؤٹ آف سٹی ہے، وہ بچت ہے آنے جانے میں، جو آپ کا گھر ہے وہی میکا ہے۔ آج تھرڈ ڈے کی کیا مصروفیت تھی؟ دیکھیں تھرڈ ڈے میں دوستوں وغیرہ سے ملاقاتیں تھیں، سب جو بھی ہمارے دوست ہیں۔ باقی پھر اس کے بعد بھی آپ کو پتہ ہے کہ عید ملن پارٹیاں چلتی رہتی ہیں، ہمارا شعبہ ریل اسٹیٹ کا تو ایک سوشل نیٹ ورک بھی ہے، جی بالکل، تو وہ ایک چلتا رہتا ہے۔ اب ابھی ہمیں، کیونکہ میرے پاس اب زیادہ دن نہیں ہے یہاں پر پاکستان میں، کراچی میں، میں ابھی نیکسٹ ویک چلا جاؤں گا، تو اب آپ کے ہاتھ کی کوئی ایسی کڑھائی یا بدھ یا جمعرات کا آصف بھائی کو بھی بلا لیں، ہم بھی آ جائیں، ہماری ٹیم بھی آ جائے گی،
تو ایک گیٹ ٹوگیدر ہو جائے گی, آپ کے ہاتھ کا بنا ہوا کھا لیں گے. آپ کو دیکھ کر خوشی ہوئی کہ بڑی دیر کے بعد آپ کی تشریف آوری ہوئی کراچی میں. تھینک یو, ویلکم کرتے ہیں آپ کو, اور آپ کے اعزاز میں ایک عشائیہ بھی دیا جائے گا, اور ماشاءاللہ آصف بھائی کو بھی بلائیں گے عید ملن پارٹی کے اوپر, اور سارے جتنے ہمارے آل کراچی ریئلٹر ایسوسیشن کے دوست ہیں سب کو دعوت دیں گے. عید کا پیغام اور میمن ٹی وی جو ہے وہ یہ پہچان بنانے کی کوشش کرتا ہے کہ ہم سب گلے شکوے بھلا کے سب ایک دوسرے کے ساتھ گیدر ہو کر ہم ایک پہچان, ہماری ایک ریل اسٹیٹ انڈسٹری ہے. اچھا, اب میں تھوڑا سا ایک سیریس سوال بھی کرنا چاہوں گا ساتھ ساتھ, کیونکہ ابھی حالات ایسے ہیں ملک کے, جیسے آصف بھائی نے کہا کہ جو انڈسٹری ہے وہ لیک آف کانفیڈنس کی طرف جا رہی ہے, اور ہمارا سیکٹر جیسے ریل اسٹیٹ ہے وہاں کوئی سیلری نہیں ہوتی, صرف انسینٹیو پہ کام ہوتا ہے. تو اب لوگوں کا گزر بسر کیسے ہو رہا ہے؟ ابھی آصف بھائی نے کہا کہ ہم ایسے لوگوں کی مدد کرتے ہیں, گورنمنٹ ہمیں سپورٹ کرے تو ان کو اپنے گھر بنا کے دیں. سبسڈی کا معاملہ وہ گورنمنٹ سے نہیں مانگ رہے, اپنے اون کرنا چاہ رہے ہیں. تب آپ کا ریئل اسٹیٹ جو کنسلٹنٹ ہے یا ایڈوائزر ہے وہ کس طریقے سے سروائیو کر رہا ہے؟ کیونکہ 10 مہینے یا 1 سال ہو گیا ہے کوئی کام نہیں ہوا ہے. اس سے زیادہ عرصہ ہو چکا ہے, تقریباً 2 ایئرس کے قریب ہو چکا جو ریئل اسٹیٹ مندی کا شکار ہے. دیکھیں, اصل ایشو یہ ہے کہ اس کو جیسے آصف بھائی نے بھی بات کی, بیل آؤٹ پیکیج کی ضرورت ہے کہ گورنمنٹ کی طرف سے ایسا سپورٹ کیا جائے اس سیکٹر کو کہ یہ سیکٹر چلے, اور یہ سیکٹر چلے گا تو لوگوں کو روزگار بھی ملے گا. آصف بھائی نے جیسے ابھی چیزیں بتائیں تو میں ایک چھوٹی سی آپ کو کیلکولیشن کر دیتا ہوں اس سیکٹر کی. پاکستان میں ہر سال 7 لاکھ گھر چاہیے جس رفتار سے آپ کی آبادی بڑھ رہی ہے, اور اس وقت 80 لاکھ گھروں کا شارٹ فال ہے. اور پاکستان میں جو کیپیسٹی ہے وہ تقریباً 3 سے 3.5 لاکھ گھر بنتے ہیں, وہ بھی تمام 100% پرائیویٹ سیکٹر بناتا ہے, اور گورنمنٹ کی طرف سے کوئی فیسلٹی ایسی دستیاب نہیں ہے. اب سب سے چھوٹا یونٹ ہمارا 125 گز کا چلتا ہے. 125 گز کے گھر میں آپ اگر, میں ایک سمپل سی ایک کیلکولیشن دے رہا ہوں کہ 2 راج جو مستری ہیں وہ کام کرتے ہیں, اور اس کے ساتھ 2 ایچ کے ساتھ 2 ہیلپرز ہوتے ہیں, ٹوٹل 6 بندوں کو روزانہ کا روزگار ملتا ہے. اگر آپ 3.5 کو 6 سے ضرب دیں تو یہ 21 لاکھ لوگ بنتے ہیں, اور ان کے پیچھے 21 لاکھ گھرانے ہیں جن کے روز میں جو یہاں پر کام کرتے ہیں تو ان کے گھر میں گزر اوقات ہوتی ہے. اگر 7 لاکھ گھر بنے جو پاکستان میں شارٹ فال ہے تو اس کا مطلب ہے یہ 42 لاکھ خاندانوں کو روزگار ملے گا. اچھا, اسی کیلکولیشنوں کو آپ آگے جب لے کے چلتے ہیں تو جو سریا کاٹتا ہے تو ان کو بھی 3.5 لاکھ آرڈر ملیں گے, اگر ڈبل ہوگا تو 7 لاکھ آرڈر ملیں گے. جو پلمبر کام کرتا ہے تو 3.5 لاکھ آرڈر پلمبرز کو ملیں گے, اگر ڈبل ہوں گے تو 7 لاکھ ملیں گے. اسی طرح جو الیکٹریشینز ہیں وہ 3.5 لاکھ الیکٹریشینز کو آرڈر ملیں گے, 3.5 لاکھ آرکیٹیکٹ کو آرڈرز ملیں گے, اور یعنی کہ جو ووڈن کا کام کرتا ہے 3.5 لاکھ آرڈرز اس کو ملیں گے. یعنی کہ ہر قسم کی لیبر اس میں کھپت چلتی ہے ہمارے ریل اسٹیٹ سیکٹر میں. اور اس کے ساتھ جیسے آصف بھائی نے ذکر کیا کہ سینکڑوں انڈسٹریز ہیں, یعنی کہ جو 72 جو ہم کیلکولیشن کرتے ہیں یہ میجر انڈسٹریز ہیں. آپ صرف لائٹ کے ایکوپمنٹس لگائیں نا تو تقریباً اس کے پیچھے 100 سے 150 انڈسٹری چلتی ہے. یعنی کہ لائٹ کی آپ کتنی قسمیں لیں گے, آپ تار جو چلتی ہے, کیبلز چلتی ہے, اس کی کتنی قسمیں لیں گے, سوئچز کی کتنی قسمیں لیں گے. یعنی کہ آپ سوچ نہیں سکتے کہ یہ سیکٹر کیا ہے, اور اس کو اس وقت سخت بیل آؤٹ پیکیج کی ضرورت ہے. یہ میں گورنمنٹ آف پاکستان سے ریکویسٹ کروں گا کہ ٹیکسز کی شرح کم کریں اور اس کو مکمل بیل آؤٹ پیکیج دیں, اور یہ سیکٹر پاکستان کو معاشی بحران سے نکال دے گا. سر, دلی رحم کی ضرورت ہے. یہ ساری چیزیں آپ کے دل میں رحم آ جائے گا نا. میں آپ دبئی میں آپ سروسز کر کے آئے ہیں, آپ دیکھیں کہ دبئی میں اس وقت 2023 کی جو ریل اسٹیٹ کی ٹرانزیکشن تھیں وہ $85 بلین تھیں, جو دبئی کی اتھارٹیز بتا رہی ہیں. اس میں سے 33% اوورسیز انویسٹمنٹ تھی. تو آپ اندازہ کر لو کہ اس $85 بلین میں گورنمنٹ کو ٹیکس کیا ملا ہوگا, اور اس کے ساتھ ساتھ جو اوورسیز کی انویسٹمنٹ آئی ہے وہ تقریباً $30 بلین بنتی ہے, اور وہ ہر سال آتا ہے اس میں انویسٹ کر رہا ہے نا. اور چھوٹا سا ملک کراچی کے چوتھے حصے کے برابر بھی نہیں ہے. وہ ٹور کرتا ہے, ٹوریزم آپ کا وہاں سے چل رہا ہے. آئل ختم ہو چکا ہے دبئی میں,
टूरिज्म और रियल एस्टेट सेक्टर ये उसकी तरक्की का राज दुनिया में अगर सबसे ज्यादा फायदा किसी मुल्क ने रियल एस्टेट सेक्टर में उठाया तो दुबई ने टॉप ऑफ द लिस्ट है इस वक्त। और उसको देखते हुए अब तमाम अरब, सऊदी अरब भी इसी तरफ आ चुका है आपका, वो भी एक 105 किलोमीटर का सहरा में शहर बना रहा है और ये अब दुनिया में अपनी नौयत का रियल एस्टेट का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट लेके आ रहा है। तो ये और हमारे वहाँ बंदे भेजे ना रियल एस्टेट का काम करने के लिए, यहाँ तो कुछ नहीं। देखिए हमारे लिए एक सरमाया ओवरसीज पाकिस्तानी, हमारे सर वहाँ से रेमिटेंस आएगी ना मुल्क को, 12 मिलियन आपने यहाँ से 12 मिलियन ओवरसीज है बाहर, और उनकी सबसे ख्वाहिश है कि पाकिस्तान में घर खरीदें, पाकिस्तान में अपनी फैमिली के लिए घर खरीदें, अपने लिए घर खरीदें। तो आप इतने बड़े सरमाए से आप फायदा क्यों नहीं उठा सकते? वो यही पैसा दुनिया की दीगर मार्केट में लगाते हैं पाकिस्तान के हालात की वजह से और गलत टैक्सेशन की वजह से। अगर आपके टैक्सेशन ठीक हो, उनको आप फैसिलिटी दें तो ये पैसा पाकिस्तान में आएगा और जमीन कहीं नहीं जाएगी। और रियल अब टैक्सेस की बात होती है तो रियल एस्टेट वाहिद हमारा शोबा है जो डुअल टैक्सेस देता है। एक अगर एसी या एक कार एक दफा मैन्युफैक्चर होती है तो वो एक दफा टैक्स होती है। जब एक घर कंस्ट्रक्ट होता है तो उसके बाद वो जितनी दफा उसकी ट्रांजैक्शन होती है, चाहे वो 10 साल में 10 दफा बिके, तो वो डुअल टैक्सेस देता है। कोई और शोबा नहीं है जो इस तरह डुअल टैक्सेस पाकिस्तान को देता हो। ठीक है सर जी। तो भाई रहमान साहब की बहुत ही कंस्ट्रक्टिव कन्वर्सेशन से आप मुस्तफीद हुए होंगे नाजरीन और हाज़रीन। तो मैं आपको बताती चलूँ साथ साथ ये प्रोग्राम मज़ेदार सा जो आप ईद से रिलेटेड देख रहे हैं, इसको पेश किया जा रहा है फलक नाज ग्रुप ऑफ कंपनीज़ की तरफ से, और साथ ही साथ मेमन टीवी का जो ये प्रोग्राम है इसके पीछे बहुत ही बड़ी एफर्ट है अली गोडिल की। तो भाई इस प्रोग्राम की शेयरिंग को आप लोग कंटिन्यू करिएगा और हम आपसे मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। पहले ब्रेक से पहले जाने से पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा आसिफ समसम साहब का, जो चेयरमैन है समसम ग्रुप के, चेयरमैन है आबाद के एसोसिएशन ऑफ बिल्डर्स एंड डेवलपर्स के, चेयरमैन प्रेसिडेंट हैं रोटरी क्लब के भी हैं, साथ साथ प्रेसिडेंट हमारे एम अदीब मेमन टीवी एचडी के। और सर मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमें टाइम दिया और मुस्तफीद किया हमारे नाजरीन को। कुछ मैसेज देना चाहेंगे अली गोडल या अपने नाजरीन के लिए? कम्युनिटी बेस्ड हमारा चैनल है, आप भी इस कम्युनिटी का हिस्सा हैं, तो मेमनी लैंग्वेज में अगर आप हमारे व्यूअर्स को मैसेज देंगे, क्योंकि हमें कभी क्वेश्चन किया जाता है कि आप मेमनी में क्यों नहीं करते, तो कुछ अल्फाज मेमनी में हमारे व्यूअर्स के लिए। देखिए मैं आपको एक बात ये बताऊं जी कि इस चैनल का नाम मेमन टीवी है। इस चैनल का नाम मेमन टीवी इसलिए है कि अली गोडिल की ख्वाहिश थी कि बहुत से चैनल हैं मुल्क में, लैंग्वेज के हिसाब से भी, सूबों के हिसाब से भी, तो हमारा मेमन कोई चैनल नहीं, रीजनल होना चाहिए। तो मेमन चैनल नहीं है, तो इसलिए वो चाहते हैं कि मेमन टीवी रखें और हमने एग्री किया था। लेकिन कभी भी हमने इसको कम्युनिटी पे बाउंड नहीं किया। ये ज़रूर है कि कम्युनिटी बहुत सपोर्ट करती है, ये ज़रूर है कि कम्युनिटी है तो हम लोग हमारी आइडेंटिटी हमारी कम्युनिटी है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन हमने हमेशा ये कोशिश की इस चैनल पे कि हम इस पूरे शहर के लिए काम करें। अभी तो हमारी लिमिट शहर तक है, फिर आगे इंशाल्लाह बढ़ें तो इस्लामाबाद और लाहौर में भी इसको आगे लेके जाएं। विजन बड़ा एग्जैक्टली देखें विजन क्या है, मैं आपको बताऊं। विजन है अपने शहर अपने सूबे के लिए काम करना, अपने मुल्क के लिए काम करना। और मैं हमेशा ये बात करता हूँ, आपने कहा अली गोडिल के लिए, तो ये एक टीम वर्क होता है और टीम कब कामयाब होती है जब कमांड जो करता है ना, शेरों की कमांड जो है ना वो कुत्ते के हाथ में दी जाए तो सारे शेरों का बुरा हाल हो जाता है। इसी तरह से कुत्तों की फौज की कमान शेरों के हाथ में दी जाए या शेर के हाथ में दी जाए तो उसकी परफॉर्मेंस चेंज होती है। तो तो कोई भी नहीं रहेगा ना। मैं मतलब ये इसको टेलीकास्ट नहीं करना, मैं ऐसे इस बात का लाइव है सर, चलें कोई बात नहीं लाइव है, लेकिन मेरा ये मानना है कि शेर तो आ गया सर। हाँ शेर देखिए वो मैं उस शेर पॉलिटिकली नहीं जा रहा, लेकिन मैं इसको सीरियसली मत लीजिएगा। मैं हमेशा बात में वजन है। हाँ हमेशा एक बात करता हूँ कि देखो जब टीम का लीडर जो होता है ना, जो कमांड करता है, अगर वो मुखलिस हो, उसकी लगन हो, तो ये जो टीम है, मैं हमेशा इनकी बात करता हूँ, ये तो मेरे बच्चों के जैसे हैं। और हमेशा जब भी इनकी बात होती है मैं कहता हूँ कि इसकी टीम ने, अली गोडिल की टीम ने इतनी मेहनत की अली के साथ मिलके, और बहुत कम टाइम में, आज अल्हम्दुलिल्लाह आप देखें ना कि बहुत कम टाइम में कितनी सारी चीज़ें जो है ना वो तब्दील हो गई। आज जब ये मुझे बताता है, डेटा देता है कि रमज़ान में इतने लोग, इतने गेस्ट थे,
تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اچھے اچھے چینلوں پہ یہ جو ڈگنیٹریز ہیں جن کو یہ بلاتا ہے وہ نہیں ہوتی، لیکن علی گوڈل محنت کرتا ہے، اس کی ٹیم محنت کرتی ہے، تو وہ ساری جو بھی بزنس پرسنالٹیز ہیں وہ علی گوڈل کے چینل پہ ہمیں ہر وقت جو ہے وہ جب بھی اس نے بلایا وہ آتے ہیں، تو یہ اس کی جیت ہے اور انشاءاللہ تعالی یہی ہمارا ویژن ہے، اسی پہ کام کریں گے اپنی کمیونٹی کے لیے، اپنے شہر کے لیے، اپنے ملک کے لیے۔ تو اچھا میرا کوسچن ہے رحمان صاحب سے کہ رحمان صاحب آپ میمن ٹی وی کے لیے کیا کوئی اچھا میسج دینا چاہیں گے عید کے حوالے سے؟ دیکھیں میمن ٹی وی جو ہے وہ ایک آواز ہے، اور ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو دیکھا جائے تو اس کو ریئل اسٹیٹ سیکٹر کی سب سے بڑی آواز میمن ٹی وی ہے، اور ماشاءاللہ علی گوڈل نے جتنی محنت کی ہے، یہ جب آیا تھا تو اتنا محنت کرتا ہے، ہر ریئل اسٹیٹ کا کوئی بھی پروگرام ہو تو اس کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کو لازمی یہ کوریج کرے، تو ہماری نیک تمنا اس کے ساتھ ہیں، اور ماشاءاللہ کراچی شہر کی کوئی بھی سماجی تقریب ہو وہاں پر میمن ٹی وی کی پریزنس ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب کرے اسی طرح، اور ہماری نیک تمنا اس کے ساتھ ہے۔ صحیح بات، بالکل۔ ناظرین میں اپنے مہمانوں کا شکر گزار ہوں، بلکہ ہم شکر گزار ہیں، دی میمن ٹی وی ایچ ڈی شکر گزار ہے، علی گوڈل شکر گزار ہے کہ آج عید کی خوشیوں کے رنگ دی میمن ٹی وی ایچ ڈی کے سنگ ہم آج آپ تک لائیو ہیں، اور میں تھینک یو بولنا چاہوں گا، بہت شکریہ آصف صاحب کو، ایم رحمان صاحب کو، اور ہم چھوٹے سے بریک کے بعد واپس آئیں گے، لیکن اس سے پہلے کلوزنگ سانگ ہوگا اور پھر ہم نئے مہمان کو ویلکم کریں گے انشاءاللہ۔ ملتے ہیں بریک کے بعد، لیکن سانگ کے بعد۔ بتائیں مجھے، ہلو بھائی چیک۔ نہ چھیڑو ہمیں، ہم ستائے ہوئے ہیں، بہت زخم سینے پہ کھائے ہوئے ہیں، تو کالی کالی زلفوں کے پھندے نہ ڈالو، ہمیں زندہ رہنے دو اے حسن والو۔ کالی کالی زلفوں کے پھندے نہ ڈالو، کالی کالی زلفوں کے پھندے نہ ڈالو، ہمیں زندہ رہنے دو اے حسن والو۔ آپ اس طرح تو ہوش اڑایا نہ کیجیے، آپ اس طرح تو ہوش اڑایا نہ کیجیے، یوں بن سنور کے سامنے آیا نہ کیجیے، کالی کالی زلفوں کے پھندے نہ ڈالو، کالی کالی زلفوں کے پھندے نہ ڈالو، ہمیں زندہ رہنے دو اے حسن والو۔ سنبھالو ذرا اپنا چل گلابی، سنبھالو ذرا اپنا چل گلابی، دکھاؤ نہ ہنس ہنس کے آنکھیں شرابی، سنو تم کا دنیا میں اچھا نہیں ہے، حسینوں تو ہم کو بھروسہ نہیں ہے، دغا باز ہو تم ستم ڈھانے والے، فریب محبت سے الجھانے والے، یہ رنگی کہانی تمہیں کو مبارک، تمہاری جوانی تمہیں کو مبارک، ہماری طرف سے نگاہ ہٹا لو، بھائی ہمیں زندہ رہنے اے حسن والو۔ کالی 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 زلفوں کے پھندے نہ ڈالو، کالی کالی زلفوں کے پھندے
लगा लो, हमें जिंदा रहने दो, हमें जिंदा रहने, हमें जिंदा रहने दो, ए हुस्न वालो। अपने घर का ख्वाब तो हर इंसान देखता है, लेकिन ख्वाबों जैसा घर कहाँ मिलता है, और अगर मिलता भी है तो टूल प्लाजा से भी दूर, इतना आगे के ख्वाब ही दम तोड़ जाएं। लेकिन रुकें, आपने ख्वाब देखना बंद नहीं करने, क्योंकि मैं आज आपकी इस मुश्किल को आसान कर दूंगी। मैं आपको बताऊंगी एक ऐसे प्रोजेक्ट के बारे में जहां बुकिंग करवाने से आपके ख्वाब जी उठेंगे। फलक नाज ग्रुप, उनका नया प्रोजेक्ट फलक नाज ग्रीन, जहां मैं आज मौजूद हूँ। तो फिर आए, अंदर चलते हैं। फलक नाज ग्रुप एक जाना माना और काबिल एतबार नाम। इनका हर प्रोजेक्ट स्टेट ऑफ द आर्ट होता है, एमिनिटीज ऐसी कि लाइफ स्टाइल ही बदल दे। ये बनाकर देंगे आपको घर आपके ख्वाबों की तरह। फलक नाज ग्रुप अपने बेशुमार कामयाब प्रोजेक्ट्स के बाद अब आपके लिए लेकर आए हैं फलक नाज ग्रीन, वो भी शहर के बीचों बीच। शारा फैसल की इंतहाई प्राइम लोकेशन पर वाक़े, शमसी सोसाइटी से मुत्तसिल, जदीद तर्ज तामीर का 4 टावर पर मुश्तमल एक शानदार शाहकार। 3, 4 और 5 कमरों के अल्ट्रा मॉडर्न अपार्टमेंट, जहां अपार्टमेंट की बालकनी से हो पूरे शहर का दिलकश नजारा। फलक नाज ग्रीन में मौजूद होंगी वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज, स्टाइलिश रिसेप्शन लॉबी, कुशादा कॉरिडोर, 24/7 सिक्योरिटी, कवर्ड कार पार्किंग, पार्क, किड्स प्लेइंग एरिया, कुशादा दुकानें, मस्जिद, फायर फाइटिंग, स्टैंड बाय जनरेटर, 40% ओपन स्पेस। इसके अलावा यहाँ मौजूद है जिम्नेजियम, जॉगिंग ट्रैक, रूफटॉप सिटिंग एरिया, रेस्टोरेंट, और यही नहीं और भी बहुत कुछ है, क्योंकि ये है फलक नाज ग्रीन। फलक नाज ग्रीन में जारी है तेज रफ्तार तामीराती काम। सोए सन के देखते हैं। फलक नाज ग्रीन, न्यू आइडेंटिटी ऑफ शारा फैसल, जदीद और शानदार तर्ज रिहाइश का हामिल, अल्ट्रा मॉडर्न लिविंग लाइफ स्टाइल, आई स्पेस यू कैन कॉल होम। शारा फैसल की इंतहाई प्राइम लोकेशन, यहाँ से कुछ भी दूर नहीं है। स्कूल, हॉस्पिटल, शॉपिंग मॉल, रेस्टोरेंट, एयरपोर्ट, 24 आवर ट्रांसपोर्ट, गोया पूरा शहर ही नजरों के सामने और दिल के करीब। फलक नाज ग्रुप का कोई भी प्रोजेक्ट विजिट कर लें, मॉडर्न लाइफ स्टाइल का एहसास इनके हर प्रोजेक्ट में मौजूद है। तो अगर आप भी अपना लाइफ स्टाइल मज़ीद बेहतर बनाना चाहते हैं तो आप भी बने फलक नाज फैमिली का हिस्सा। फलक नाज ग्रीन। तो व्यूवर्स, कैसा लगा ये प्रोजेक्ट? अगर आप में से किसी को भी अपार्टमेंट बुक करवाना है तो बुकिंग और दीगर तफसीलात के लिए अभी राब्ता करें। फलक मार्केटिंग। फलक नाज ग्रुप का एक और शानदार जदीद गेटेड कम्युनिटी प्रोजेक्ट फलक नाज 1 मलीर कैंट चेक पोस्ट नंबर 5 की प्राइम लोकेशन पर अस्करी 5 के बिल मुकाबिल 4 और 5 कमरों के सुपर लग्जरी अपार्टमेंट, कमर्शियल एरिया, शॉप्स और शोरूम्स। बुकिंग और दीगर तफसीलात के लिए फलक मार्केटिंग। 28 अप्रैल बरोज इतवार को होने जा रही है ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी। मेगा पर्ल स्पॉन्सर्ड बाय फलक नाज ग्रुप, एक जबरदस्त इवेंट जहां पर होगी आप सबके लिए हाई टी और बहुत सारा एंटरटेनमेंट। तो आना ना भूलिएगा। फॉर डिटेल कॉन्टैक्ट फलक मार्केटिंग। फलक नाज ग्रुप की जानिब से तमाम अहले वतन को दिली ईद मुबारक।